सीरत के साथ-साथ जैसे-जैसे हम आगे बढ़े, हमने माशाल्लाह 2 सेमेस्टर्स में सीरत को पढ़ा है। पहला सेमेस्टर भी हमने पढ़ा, फिर दूसरा सेमेस्टर भी हमने पढ़ा। तो अभी हम थोड़ी देर ज़रा बात करते हैं, क्योंकि फिर मैं आज आपको रिवाइज़ ही करवाऊँगी इंशाल्लाह, जो कुछ हमने पढ़ा है उसकी रिवीजन करेंगे। लेकिन अभी कुछ हम सिस्टर्स का और इंतज़ार कर लेते हैं। उतनी देर में आप मुझसे अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिए कि आप लोगों का सारी ज़िंदगी का सीरत के साथ कैसा एक्सपीरियंस था इसको जानने का, और इन 2 सेमेस्टर्स में जैसे हमने सीरत को जाना, तो क्या फ़र्क पड़ा? कोई सिस्टर मुझसे शेयर करेगी इस बात को? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी वजी निदा गुल है मेरा नाम। जी, निदा गुल। जी, बताइए। वजी आपसे जब मैंने सीरत पढ़ी तो मुझे एहसास हुआ ना वजी बहुत सारी चीज़ें हैं। और जब मदीना और मक्के की ज़िंदगी में पढ़ा तो आपकी सहाबा-ए-किराम आवाज़ थोड़ा-सा कैसे। कट रही है, आपने हैंड फ्री तो नहीं लगाई हुई? नहीं वजी। अच्छा, ठीक है। जी, बताइए। वजी मैंने कहा जब मदीना दौर की अल्हम्दुलिल्लाह में ये सीरत पढ़ाई कि किस तरह सहाबा-ए-किराम ने कितनी तकलीफ़ें बर्दाश्त की। तो वजी एक जी। एहसास फ़ील हुआ मुझे फर्स्ट टाइम। ऐसा लगा कि हमारे ऊपर तो ऐसी कोई मुश्किलात नहीं होती, लेकिन हमारा ईमान का लेवल बहुत कम है। जब ये सीरत पढ़ी तो वही बहुत सारी चीज़ें का एहसास हुआ। जी, बिल्कुल, तो फिर आप देखें ना, आप उन सहाबा किराम का ईमान देखें, मक्की ज़िंदगी भी देखें सहाबा किराम की कितनी मुश्किल थी। मदनी ज़िंदगी जी, भी देखें कितनी मुश्किल थी। हम पे तो कोई दीन के सिलसिले में कभी कोई आज़माइश ही नहीं आई, और कभी आए भी तो हमारी प्रायोरिटी क्या होती है। लेकिन आप भी, मैं भी, हम सबको शौक ये ज़रूर होता है कि हाय काश हम सहाबा किराम की उस दौर में पैदा हुए होते। हम अल्लाह के जी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी आँखों से देखते। लेकिन आप तसव्वुर भी करें ना कि फिर हमारा ईमान का लेवल क्या होना चाहिए था, अगर हम जी, उस दौर में पैदा होने की ख्वाहिश रख रहे हैं। क्योंकि उनकी ज़िंदगियाँ देखें, वो कोई पत्थर के बने हुए इंसान तो नहीं थे ना। उनके जी, दिल थे, उनके भी जज़्बात थे, उनकी भी ख्वाहिशात थी, उनके बीवी बच्चे भी थे, माँ-बाप थे, बहन-भाई थे। सारा कुछ यही था जो हमारे साथ है। फीलिंग्स भी ऐसे ही थी। और हम कहें कि आज के दौर में फ़ितना ज़्यादा है, तो उस दौर में भी फ़ितना उसी तरह था। जैसे मैंने आपको शुरू में बताया था कि अगर आज हम कहते हैं कि आज टीवी और मीडिया जो है वो हमारी तवज्जो हटा लेता है दीन से, तो या मोबाइल हटा लेता है, तो उस ज़माने में देखिए ना, वो जो वहाँ के लोग थे, वो क्या नाच गाने वालियों को नहीं लाते थे? वो वहाँ पे दास्तानों को, थिएटर को, इस चीज़ों को प्रॉम्प्ट नहीं करते थे? वो करते थे। ठीक है, और कुछ कहना चाहेंगी निदा आप? जी वजी सॉरी आपकी आवाज़ शायद मेरे तक लेट आ रही है। जी वजी बिल्कुल बस यही मेरी तो ये रिक्वेस्ट है कि वजी मैं सीरत दोबारा पढ़ा दूँ। मज़ीद और पढ़ना चाहती हूँ वजी आपकी क्लास में बहुत अल्हम्दुलिल्लाह मुझे तो मोटिवेशन मिलती है आपकी क्लास से। और मैं काम लूँगी ज़्यादा ये सीरत पढ़नी चाहिए, इससे जी, हमारी इंशाल्लाह ज़िंदगी इंशाल्लाह तब्दील हम होती है। प्लान करते हैं कि इंशाल्लाह इस सीरत को हम, क्योंकि अभी तो हमारी जंग खंदक तक हुई है। मैं अगर बहुत तेज़-तेज़ चलती तो मैं इसको मुकम्मल भी करवा सकती थी। लेकिन मतलब वही है कि हम लोगों की क्योंकि नीयत जो है वो सिर्फ़ पेपर्स हल करना या मार्क्स ले लेना या क्विज़ हल कर लेना मतलब नहीं था। मतलब यही था कि हम थोड़ा डिटेल्स में जाके इनको देखते सीरत को, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम के साथ हमें ऐसे लगता है जैसे हम उन्हीं दिनों में ज़िंदा रह रहे हैं। हम उन्हीं गलियों में घूम रहे हैं उनके साथ, उन्हीं मोहल्लों में हम भी उनके साथ जा रहे हैं। तो हमें वो फीलिंग्स आती है ताकि हमारे अंदर, हमारे घरों में तब्दीली शुरू होती। असल में मकसद जो है वो सीरत को इतनी डिटेल से करने का यही था। और वजी मैंने ये भी नोट किया कि कुरान की आयत में बहुत अच्छे से जज़्ब होती है। वैसे मैं सोच रही थी कि मुझे क्यों नहीं इसकी समझ आई। यकीन करें जब से आपकी मैंने सीरत सुनी है, तो वो कुरान की आयत को वजी महसूस करना ना फीलिंग आती है उसकी। जी, बिल्कुल, बिल्कुल, क्योंकि हम कुरान का फ़हम ही सही तरीके से हासिल नहीं कर सकते जब तक हमें सीरत की पूरी तरह फ़हम ना होगा। जी वजी। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा वजी। जी, और कोई सिस्टर कोई बात का इज़ाफ़ा करना चाहेंगी? अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी, अपना नाम बाजी बताइए?
मेरा नेम रोशना है जी, ओके। और ये सीरत की बुक पढ़ के बहुत अच्छा लगा। हमने आपने ये बहुत अच्छा किया कि स्लो करवाया। इससे ये हुआ कि हमने जितना भी पढ़ा ना वो समझ आया अच्छी तरह और सीखने में और अमल करने में भी हेल्प हुई। जी, और बिल्कुल, इसके क्योंकि नियत साथ-साथ यही थी ना ना कि हम आहिस्ता-आहिस्ता चलें और चीज़ों को एब्ज़ॉर्ब करें अपने अंदर, ताकि वो जब तक हमारे दिल पे असर नहीं होगा, दिल नहीं बदलेगा, तो अमल नहीं बदलेगा। दिल पे असर तभी होता है ना, यानी इंसान में तब्दीली तभी आती है जब उसका दिल बदलता है। जी, और इसके साथ-साथ एक फ़ायदा ये भी हुआ कि मेरे जी। हस्बैंड को भी ना ये पसंद आई बुक। उन्होंने मुझे कहा अच्छा। कि हम ये पढ़ेंगे। आपने यानी अपने हस्बैंड को ये सुनाती थी लेक्चर्स, या वो आप उन्हें वैसे बताती थी? मैं ना आपका लेक्चर सुन रही होती थी रिकॉर्डिंग। ठीक है। तो वो फिर जब उनका वो घर आ जाते थे तो मेरा तो होता था ना मुझे जब फ्री टाइम मिल जाता था तो मैं कर लेती थी। ठीक है। तो मैंने अक्सर उन्होंने जब घर आना तो उन्होंने भी आपकी बातें सुननी होना और उनको बहुत चलें शौक होगा। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, ये भी अच्छी बात है, लेकिन वैसे मेरी ये कोशिश होती है कि मेरी आवाज़ जो है वो यानी मर्दों तक ना पहुँचे। इसीलिए मैं रिकॉर्डिंग्स वगैरह वैसे यानी कि इसको मैं ऑनलाइन नहीं करती, लेकिन चले अल्लाह ताला ने एक पॉजिटिव काम लिया कि इस तरह आप दोनों मियाँ बीवी मिलकर अपने घर का माहौल बदल सकते हैं, अपने बच्चों को बेहतर तरीके से तरबियत कर सकते हैं सीरत की रोशनी में। जैसे आपने छोटी-छोटी सी चीज़ें सीखी या सुनी, अब आप क्या कर सकती हैं कि आप अपने घर में शाम के टाइम, रात के टाइम हम बच्चों को जो स्टोरी टाइम होता है या बच्चों को जब भी सुलाना हो तो उससे पहले उनको स्टोरीज़ सुनाने के अलावा या बाकी बातें बताने के अलावा अपने इन ओरिजिनल हीरोज़ की बातें बताएँ। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का कोई एक छोटा-सा वाक़या लेके बताएँ उन्हें, और जिस ऐज के बच्चे हैं, उस ऐज के लिहाज़ से उनसे आप वाक़या जो है वो शेयर कर सकते हैं। उससे प्रैक्टिकली बच्चों को यानी दीन से मोहब्बत, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और अमल जो बेसिक हमारी चाहत है, उसकी तरफ वो शौक से आएँगे। क्या जी ख़्याल है बाजी। आपका? तो आप लोगों ने, बिल्कुल। सब लोगों से मैं यही कहूँगी कि जिन्होंने जितना भी सीखा है, तो ये छोटे-छोटे से यानी अब स्टोरीज़ की तरह एक वाक़या को पकड़ें और वो अपने बच्चों को बताएँ कि जब आपकी एज में अल्लाह के नबी थे, तो वो ऐसे थे, ठीक है? तो यानी किसी भी चीज़ को आप पकड़ के बच्चों को डेली कुछ ना कुछ सीरत में से ज़रूर सुनवाएँ, बल्कि खुद उनको बताएँ। जी, रुशना, और कुछ कहना चाहेंगी आप? और क्या तब्दीली महसूस की आपने? और बुक रीडिंग की आदत जो है वो मुझे डेवलप हुई है। इसके अलावा ठीक है। साथ में मतलब फैमिली को लेकर उनको भी सुनाना और खुद भी सुनना और पढ़ना तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा। तो कुछ तब्दीली भी आई, अपने अपनी ज़िंदगी में तब्दीली महसूस की है आपने कुछ इस पर अमल करके? कोई चीज़ अगर हमने एक चीज़ भी अमल के लिए पकड़ ली, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ज़िंदगी में उस एक अमल से भी तब्दीली ज़रूर आती है। जी बाजी, अमल में मैंने जो मैंने एक बुक स्टार्ट की थी पढ़नी, जी, सहाबियात के हवाले से थी वो। ठीक है। तो मैंने उसमें से बहुत कुछ सीखा और जिस तरह अब सीरत में से तो मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं सीरत का नहीं बता रही लेकिन सहाबियात वाली बुक का बता रही हूँ। उसमें से मुझे ये फ़ायदा हुआ है कि मैंने ना बहुत सारी चीज़ों के हवाले से जैसे हस्बैंड वाइफ के कैसे जी, बिल्कुल, बिल्कुल, ये सारी सहाबी चीज़ें हम थे। सीखते हैं और जी प्रैक्टिकली बिल्कुल। बहुत अच्छे टिप्स मिलते हैं हमें। हाँ जी, मतलब मुझे ना उनसे ये सीखने को मिला कि वो फलानी जो सहाबी थी उन्होंने ऐसे किया था, तो फिर मैं भी ऐसे कर सकती हूँ और ये वाली मुझे हिकमत बहुत सारी उनसे सीखने को मिली। बिल्कुल, और ये आपके आप देखें कि इंसान के जो मियाँ-बीवी के रिलेशंस होते हैं, वो भी हम इन्हीं अहादीस को, सहाबा कराम के, सहाबियात के आसार को पढ़ के, इनको जान के, हम अपनी मैरिड लाइफ को बहुत बेहतर कर सकते हैं। जी, आप जी, सईदा बिल्कुल। आयशा के कभी अहादीस को देखें कि वो
کس انداز میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کیا کرتی تھیں، کن لفظوں کی سلیکشن میں وہ ان سے ان کے سوالوں کے جواب دیتی تھیں یا کیسے ان سے بات کرتی تھیں، تو اتنا کچھ ملتا ہے کہ ہماری میرڈ لائف بالکل ٹوٹلی چینج ہو جاتی ہے اگر ہم ان پہ عمل کرنا شروع کر دیں تو۔ جی، کوئی اور سسٹر کچھ بتانا چاہیں گی؟ ہمارے ساتھ یاسمین ہے، روشنا ہے، یمنا ہے، اور میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی بچی آواز آ رہی ہے آپ جی، اور کوئی سسٹر اپنا کوئی ایکسپیرینس شیئر کریں گی؟ جی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی، جی اپنا تعارف میں کروائیے۔ میں یاسمین یاسمین ہوں۔ بات کر رہی ہیں؟ جی جی یاسمین، تو یاسمین بات کر میں رہی ہیں آپ؟ جی میں یاسمین بول رہی ہوں۔ جی بتائیے یاسمین۔ جی میرا فرسٹ سیمسٹر میں اتنے میں کافی ہوئے، لیکن سیکنڈ سیمسٹر میں میں نے attend کی ہوں الحمد للہ۔ آپ تھوڑا سا اپنا رخ چینج کریں، آپ کی آواز بالکل بریک ہو رہی ہے یاسمین، سمجھ نہیں آ رہی۔ یہ ایکچولی ہے نا جو ایڈمن ہے انہوں نے adjust کرنا پڑے گا، یہ آواز ایک ہو رہی ہے۔ جو ایڈمن ہے یہ جی جی۔ دو جگہ انہوں نے یا آن کیا ہے انہوں نے۔ تو اچھا، ابھی تھوڑی سی بہتر بھی ہوئی تھی بیچ میں آپ کی آواز۔ جی بولیے، آپ نے پہلے سیمسٹر میں نہیں کلاسز لی تھی صحیح طرح؟ نہیں میں لیٹ جوائن ہوئی تھی کورس سے، اچھا اچھا اچھا، ٹھیک ہے۔ تو یہ سیکنڈ سیمسٹر میں الحمد للہ اور اچھا، اس میں پھر ساری آپ نے لائیو کلاسز لی ہیں؟ جی جی الحمد للہ۔ الحمد للہ الحمد للہ۔ تو ظاہر ہے آپ مسلمان ہیں، ہم ساری زندگی سے ہمیں سیرت کے واقعات کا تو پہلے سے بھی پتہ ہی ہوتا ہے، تو پھر کیا چینج آپ کو فیل ہوا یہ کلاسز لینے کے بعد اور پہلے سے جو بھی آپ سیرت میں جانتے تھے؟ الحمد للہ اتنا میں نہیں جانتی، ٹو بی ویری فرینک، میں جی جی۔ اتنا کلاسز میں جانی ہوں اتنا آپ جو نہیں اگلی جانتی تھی پہلے؟ میں تھوڑا تھوڑا ادھر جتنا کم ہے اتنا ہی، لیکن یہ جو ڈیٹیلز جو جنگ کی ساری ڈیٹیلز ہے اور صحابہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو یہ تھا the way they dealt with it، وہ دقت بہت ہی۔ یہ ایڈمن کون ہے ادھر؟ کوئی میرا آواز ویک ہو رہی ہے، میری وائس۔ جی، ایکو بھی ہو رہی ہے اور بریک بھی ہو رہی ہے۔ جی جی یہ کوئی اور کیا ساجدہ کوئی تو دو جگہ انہوں نے والیوم رکھا ہے، ایک جگہ ٹھیک کرنا پڑے گا، نہیں تو سب کا وائس ایسی ہی بریک ہوگی۔ ہمارے ساتھ ہیرا جی آپ ہیں یا صادقہ جی آپ ہیں، صدیقہ جی آپ ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اصل میں دو مائکس ایک وقت میں کھلے ہوئے نا، اس لیے آواز ہو رہی ہے۔ اچھا، میں مائک بند کرتی ہوں، اوکے، میں مائک آف کرتی ہوں۔ جی یاسمین آپ بولیے، میں مائک آف کرتی ہوں اپنا۔ ہاں الحمد للہ۔ تو یہ میں یہی بتانا چاہ رہی تھی کہ مجھے اتنا ڈیٹیلس میں نے سیرت کبھی پورا نہیں سنا تھا۔ الحمد للہ یہ سیکنڈ سیمسٹر میں جو جتنا میں نے سنا پہلے نہیں سنا تھا، کافی ابھی بھی مجھے پوری طرح میں نے مطلب پوری طرح سمجھ نہیں پائی ہوں۔ انشاءاللہ میں اس کو اور ایسے سیرت کے جو بھی یہ رہیں گے اس سے جڑنا چاہوں گی انشاءاللہ، اور جاننا چاہوں گی اور نوٹ بھی کرنا چاہوں گی، کیونکہ مجھے صرف سننے میں اتنی میں انگراس تھی کہ
बाकी मैं लिख नहीं पाई हूँ और दूसरों को बताने के लिए मैं इतनी रेडी नहीं हूँ अभी। जितना मैंने सुना है, जितना मैं समझ रही हूँ, वो उतना मैं दूसरों तक पहुँचाने के लिए मुझे और पुख्ता नॉलेज चाहिए। इंशाल्लाह मैं फिर से कोशिश करूँगी इसके लिए। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे लिए ये सीखने की ये थी कि जिस तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मीन दीन के लिए जो एस्टैब्लिश किया या आइडल बन के हमको दिखाया है, वो वो इतना बेहतरीन है कि हम उनकी लाइफ का हम एक 5% भी नहीं जानते हैं, शायद नहीं जानते अब तक कि जानना चाहिए। जानोगे तभी तुम्हारा दिन कंप्लीट होगा, तो ये जानना बहुत ज़रूरी है। मुझे ये लगा और बहुत सारी जो जितनी चीज़ें 5% भी मैंने अल्हम्दुलिल्लाह सुना या समझा, वो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी कि मैं अपने ज़िंदगी में मैं खुद भी फ़ॉलो करूँ और दूसरों तक पहुँचाऊँ, इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह यास्मीन, बहुत अच्छा लगा आपको सुन के। अल्लाह ताला आपको इस्तकामत भी दे और इसी तरह अल्लाह ताला आपका पैशन भी कायम रखे, क्योंकि देखें ये तो दीन है हमारा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना। और मेरा ख्याल है कि ये आप सब लोगों का ये एक्सपीरियंस रहा होगा कि जैसे जैसे हम सीरत को आगे आगे पढ़ते गए, साथ साथ चलते गए, तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, और सिर्फ उनके साथ नहीं बल्कि सहाबा कराम के साथ भी हमारी जो मोहब्बत है वो डेफिनेटली ज्यादा हुई। मेरा एक्सपीरियंस भी यही है और मुझे पूरा यकीन है कि आप लोगों का एक्सपीरियंस भी यही होगा कि वो मोहब्बत जो पहले से हमारे अंदर मौजूद है, वो उस मोहब्बत में इजाफा हुआ और हमें मजीद काम करने को, दीन पर अमल करने को, और सहाबा कराम जैसा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जैसा बनने को मजीद जो है वो दिल में जो है वो ख्वाहिश उभरी। जी। और कोई सिस्टर मुझे बताएं, अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिए। साजिदा, आप हैं क्लास में? और ये सिबगा के नाम से कौन है? यमुना आप हैं? आप में से कोई कुछ कहना चाहेगा? ये मेरा ख्याल है यहाँ पे भी प्रेजेंट नहीं है। सदीका जी प्लीज ग्रुप में एक दफा फिर मैसेज कर दीजिए कि क्लास को अटेंड करें। और ये रिकॉर्डिंग आप कर रही हैं या अभी आपने स्टार्ट करनी है? नहीं नहीं, रिकॉर्डिंग हो रही है आपकी। अच्छा, रिकॉर्डिंग हो रही है। चलें ठीक है, इंशाल्लाह हम फिर अपनी रिवीजन शुरू करते हैं जितने सिस्टर्स हमारे साथ हैं उनके साथ। और बाकी फिर आप प्लीज मैसेज कर दीजिए ग्रुप में कि जरा जल्दी ज्वाइन कर लें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम लोग सीरत सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ-साथ चले और हमने मक्की ज़िंदगी को कंप्लीट किया, फिर हम लोगों ने मदनी ज़िंदगी को शुरू किया और लास्ट लेक्चर तक हम ग़ज़वा खंदक तक, ग़ज़वा अहज़ाब तक जो है वो हमने मुकम्मल किया। और हमने कितने उतार-चढ़ाव देखे और अभी तो मज़ीद बहुत सारे उतार-चढ़ाव अभी बाकी हैं, क्योंकि अब जो एक इस्लाम की शान-ओ-शौकत का जो टाइम पीरियड है वो अब जंग खंदक के बाद शुरू होने वाला था। तो इंशाल्लाह हम उसको भी देखेंगे। लेकिन आज हम थोड़ा-सा पिछली चीज़ों को रिवाइज़ करते हैं, क्योंकि जो रिवीजन होती है वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारा जो माइंड है उसे डिज़ाइन ही इस तरीके से किया है कि जब तक हम चीज़ों को रिवाइज़ नहीं करते, उसको हम याद नहीं रख पाते। ये सिर्फ़ इस सीरत से रिलेटेड बात नहीं है, बल्कि दुनिया का भी कोई अगर इल्म आपने हासिल करना है, कुछ भी इल्म आपने हासिल करना है, तो आपको चीज़ों को रिपीट करना पड़ेगा। बार-बार उनको रिवाइज़ करेंगे तो वो चीज़ें याद रहेंगी। क्योंकि जो न्यूरो साइंटिस्ट हैं वो हमें बताते हैं कि अगर हम एक वक़्त में कुछ नई चीज़ सुनते हैं तो उस वक़्त हमें लग रहा होता है कि ये हमें 100% आ गई है समझ। लेकिन अगर उसी चीज़ को हम 24 घंटे के अंदर-अंदर रिवाइज़ नहीं करते,
तो वो 70% पे चली जाती है। और अगर 1 वीक तक उसको रिवाइज़ नहीं करते तो वो 30% तक चली जाती है। और अगर उसको इससे मज़ीद लेट करते हैं और उसको रिवाइज़ नहीं करते तो वो ज़ीरो हो जाती है। वो फिर जब कभी हम सुनते हैं तो याद आता है, हाँ, हाँ, शायद ये कभी सुना था, लेकिन हम उसे रिकॉल नहीं कर पाते। तो इसलिए चीज़ों को रिवाइज़ करें। और आप देखें कि कुरान मजीद में हमें क्यों रेपिटेशन मिलती है। चीज़ों की रेपिटेशन मिलती है ना, बार-बार, बार-बार हमें एक ही वाक़या मुख़्तलिफ़ सूरतों में, मुख़्तलिफ़ अंदाज़ में, मुख़्तलिफ़ हवालों से मिलता है। क्यों? इसीलिए कि अल्लाह ताला अहसनुल खालिक है। वो जानता है कि उसने हमारा माइंड, हमारा दिल, हमें कैसे डिज़ाइन किया है, हमारी बॉडी कैसे काम करती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हम सबसे पहले ये रिवाइज करेंगे कि हमने ये सीरत का मुताला जो शुरू किया था, उस वक्त हमने किस सोच के तहत, किस नीयत के तहत ये शुरू किया था, क्योंकि नीयतों को रिवाइज करना, तजदीद ईमान करना, ये बहुत ज़रूरी होता है। ताकि हम अब जैसे पढ़ते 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 हमारी कहीं नीयत सिर्फ हम पेपर्स को हल करना तो नहीं बन गई, कहीं सिर्फ क्विज को हल करना तो नहीं बन गई, कहीं सिर्फ डिग्री का हुसूल तो हमारी नीयत नहीं बन गई। तो इसलिए हमें अपनी नियतों की तजदीद की भी ज़रूरत होती है। तो सबसे पहले जो हम लोगों ने देखा था कि हम क्यों पढ़ें सीरत को, सीरत का मुताला क्यों करें? इसके मकासद थे, इसकी अहमियत और फ़ज़ीलत थी, और फिर इसको पढ़ने के लिए जो हमने मनहज डिसाइड किया था, वो था। तो आज मैं आपको सबसे पहले थोड़ा-सा ये बताना चाहूँगी कि हमने सीरत का मुताला क्यों करना चाहा था, इसकी हमारी प्रायोरिटीज़ क्या थी? तो देखें कि हर मुसलमान पर सीरत का मुताला जो है, हयात तैयबा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का मुताला, उनसे वाकफियत फ़र्ज़ ऐन है। क्यों पढ़ें हम सीरत को? आपके शब रोज़ से वाकफियत ज़रूरी है, ताकि हम अपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचानें। अगर उनको नहीं पहचानेंगे, अल्लाह को नहीं पहचानेंगे, अल्लाह के नबी को नहीं पहचानेंगे, तो फिर अपने दीन को कैसे पहचानेंगे? और आपको ये बताया था कि कब्र में 3 सवाल होने हैं हमसे। 3 सवाल कौन से हैं? अल्लाह की मार्फत के बारे में सवाल होगा कि कौन है तुम्हारा रब? क्या जानते हो तुम अपने रब के बारे में? और दूसरा सवाल होगा तुम्हारा नबी कौन-सा है? और तीसरा सवाल होगा तुम्हारा दीन क्या है? तो इन 3 चीज़ों का इल्म हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। तो इन तीनों को पहचानने के लिए हर मुसलमान पर ये इल्म हासिल करना फ़र्ज़ है। तो नबी की मार्फत फ़र्ज़ है। नबी की मार्फत हासिल करेंगे, तो ये तीनों मार्फतें हमें हासिल होंगी। फिर हमने देखा था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें हुक्म दिया कुरान मजीद में, अल्लाह ताला ने ऑर्डर जारी किया कि सीखो, ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब सीखो। वअलमु अन्न फीकुम रसूलुल्लाह, तुम्हारे रसूल तुम्हारे दरमियान आ चुके हैं, उनके बारे में इल्म हासिल करो। तो ये ज़रूरी है कि हम उनके बारे में इल्म हासिल करते, मार्फत हासिल करते। और हम देखते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें बताया कि जो पहली कौमों ने इनकार किया तो उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह ये थी, अम लहुम यारिफून, कि वो उन्हें पहचानते नहीं थे। तो यहाँ भी पहचानने पर जोर दिया जा रहा है कि अपने रसूल को पहचानो। क्यों? ताकि तुम फिर इनकार ना कर सको। ठीक है? और दूसरा ये होता है कि हमें साबित कदमी हासिल होती है। अंबिया का तज़किरा पढ़ना इसलिए भी ज़रूरी है, और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा इसलिए भी ज़रूरी है कि हमारे ईमान में मज़बूती आती है, दिल को ताकत मिलती है, क़ुव्वत मिलती है ईमान को। क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुक्म दिया कि वअमिनु बिल्लाहि व रसूलिहि, अल्लाह पर और अल्लाह के रसूल पर ईमान लाओ। तो ईमान लाना तो वाजिब है, फरीज़ा है, तो ईमान कैसे लाएँगे? जब तक हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं पहचानेंगे। तो लिहाज़ा ईमान लाने के लिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मार्फत ज़रूरी है, और जितनी मार्फत ज़्यादा होगी, उतना हमारे ईमान में इज़ाफ़ा होगा, और ईमान में क़ुव्वत और ताकत पैदा होगी, और इंसान को साबित कदमी नसीब होगी। तो ये आपने अभी 2 सेमेस्टर्स हम साथ चले, तो ये चीज़ यकीनन आप सबकी फीलिंग रही होगी, जैसे आप सबने माशाल्लाह बताया कि आप सब लोगों को ये सीरत की क्लासेस लेने से बहुत फ़ायदा हुआ, आपको ईमान में क़ुव्वत और ताकत पैदा हुई। अल्लाह ताला हमें मज़ीद भी इस्तकामत दे, मुझे भी और आपको भी। अल्लाह ताला हमें हमसे अमल करवा ले। अल्लाह ताला हमें अपने पसंदीदा लोगों में रख ले। ऐसे लोगों में रख ले जिनसे अल्लाह ताला अपने दीन का कोई काम लेना चाहता है। ठीक है? फिर हम देखते हैं कि क्यों पढ़ें हम सीरत को? क्योंकि अल्लाह ताला ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चैलेंज करवाया कि लोगों में तुम्हारे
यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि लोगों मैंने तुम्हारे दरमियान एक उम्र गुजारी है, एक तवील हिस्सा गुजारा है, 40 साल जिंदगी गुजारी है। देखो तो सही कहीं नुक्ता रखने की जगह है, कहीं में इतराज कर सकते हो। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात तैयबा तमाम लोगों के लिए चैलेंज है। आपकी सीरत, आपकी जिंदगी, आपकी नबूवत की वाज़ेह दलील है कि आप अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। ठीक है। फिर अ, हमने देखा था कि सीरत जो है वो दिलों की ग़ज़ा है, नफ्स का सुरूर है, ये बड़ी सादत और लज़्ज़त की चीज़ है। हम जितनी देर भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा करते रहेंगे, हमें कभी उकताहट नहीं होती है। हमारी क्लासेस का टाइम ख़त्म हो जाता था लेकिन दिल करता था कि नहीं अच्छा अभी और ये मज़ीद बात सुन लेते। चाशनी बढ़ती रहती है, ये ऐसी मोहब्बत है। क्यों? क्योंकि ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत है। सीरत को पढ़ना अल्लाह की इबादत है। ये कुर्बत इलाही का ज़रिया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इससे खुश होता है। और ये ऐसी इबादत है जिससे अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी हासिल होती है। ठीक है? क्योंकि हदीस में क्या आता है कि जो मेरे ऊपर एक मर्तबा सलात भेजे अल्लाह उस पर 10 बार सलात भेजता है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो तज़किरा ऐसा है कि जो फरिश्ते भी कर रहे हैं। अल्लाह भी उनका तज़किरा अपने फरिश्तों के सामने कर रहा है और हमें भी यही हुक्म दिया गया। ठीक है? तो हमें भी यही अल्लाह का महबूब मौज़ू है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा करना और सीरत का पढ़ना अल्लाह की खुशनुदी, उसकी रिज़ा और उसकी कुर्बत का हुसूल है। तो अगर हम मोमिन हैं तो हमें हर घर में अपने हर घर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का तज़किरा करना है। फिर हमने ये देखा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी कायनात के लिए नमूना और आइडियल बनाए गए। हमारे लिए उसवा बनाया ना अल्लाह ताला ने बेहतरीन नमूना बनाया तो उसका तकाजा क्या है? बेहतरीन उसवा पर, बेहतरीन नमूने पर हम अमल कैसे करेंगे? जब तक हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को नहीं जानेंगे, वो कैसे उठते थे, कैसे बैठते थे, कैसे चलते फिरते थे, कैसे तौर तरीके थे, उनके दिन रात कैसे थे, खाना-पीना कैसा था, लोगों से मामलात कैसे थे, उनकी आदत कैसी थी, इबादत कैसी थी, अपने दोस्तों से कैसे ट्रीट करते थे, घरों में उनका रवैया कैसा था, अपनी बीवियों से कैसे ट्रीट करते थे, सहाबा कराम से कैसे ट्रीट करते थे, एज़ अ लीडर वो उनकी पर्सनैलिटी कैसी थी, एज़ अ चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ उनका जो पर्सनैलिटी हमारे सामने आती है वो कैसी थी और बाकी जिंदगी के हर पहलू में जब हम उनको देखते हैं तो हमें एक आइडियल पर्सनालिटी जो है वो नजर आती है तो हम वैसे तो ईमान के दावेदार हैं तो हमें प्रैक्टिकली भी ये चाहिए कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्रैक्टिकली भी अपना आइडियल माने अपना उसवा माने और उसी की रोशनी में अपनी जिंदगी गुजारें कोशिश तो करें क्योंकि अगर किसी को हम आइडियल बनाते हैं तो उसकी जिंदगी उसके तौर तरीके उसके शबो रोज इसकी मार्फत जरूरी है ना हमें पता होना चाहिए कि वो कैस क्या करते थे तो सीरत तैयबा को नजरअंदाज करके हम मुसलमान ही नहीं रह सकते आज हमारा मुआशरा जो इतने फसाद का शिकार है वो इसीलिए कि हमने प्रैक्टिकली सीरत तैयबा को नजरअंदाज कर दिया फिर एक बड़ी खूबसूरत बात हम लोगों ने सीखी थी कि सीरत तैयबा एक मीज़ान है अपने अमाल को, अपने किरदार को, अपने अकायद को, अपने इखलाक को नापने और तौलने के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा एक मीज़ान है। सीरत की रोशनी में हमें अपने आप को तौलना होगा कि हम किस दर्जे के मुसलमान हैं। ठीक है? यानी बहुत बड़े स्कॉलर हैं वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो तो मीज़ानुल अकबर हैं। सबसे बड़े मिज़ान है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इसी पर हम अपने अमाल को, इखलाक को, आदात को, तौर तरीकों को नाप सकते हैं। जो हमारी ये चीज़ें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुवाफिक हैं, उनकी कॉपी में हैं, उनकी इताअत में हैं, तो वो हक है और जो चीज़ें मुवाफिक नहीं हैं, उनके मुताबिक नहीं हैं, तो वो बातिल हैं। तो हमें अपनी ज़िंदगी का एक मुसल्लिम असूल मिल जाता है। ठीक है? क्योंकि हदीस में क्या आता है सईदा आयशा की हदीस है कि जब तक हमारे अमाल, अक़वाल, अहवाल, इख़लाक़, किरदार, रहन-सहन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके पर नहीं होगा तो उसका कोई एतबार नहीं है। क्योंकि सईदा आयशा की हदीस क्या है? मन अमिला अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुवा रद्दुन। फिर कुरान मजीद क्योंकि आप देखिए कि हमारी हिदायत के लिए नाज़िल किया। अल्लाह ताला ने हमें कुरान मजीद को समझने, पढ़ने, उस पर तदब्बुर करने की दावत दी।
अल्लाह ताला कहते हैं कि तुम लोग तदब्बुर नहीं करते, क्या उनके दिलों पर ताले लगे हुए हैं? तो समझ के आई कि कुरान मजीद का समझना हम पर फर्ज है, हमारी जिम्मेदारी है, ऑब्लिगेशन है। और कुरान मजीद हदायतनामा है, दुनिया को समझने की किताब है। तो अल्लाह ताला ने दुनिया बनाई, साथ बुकलेट भिजवाई कि इस दुनिया को इस्तेमाल कैसे करना है, यहाँ कैसे रहना है। जैसे दुनिया में कोई फैक्ट्री है, वो कोई मशीन बनाती है, उसके साथ बुकलेट आती है, उसमें उसके उसूल और ज़ाब्ते लिखे जाते हैं। फिर एक डेमो होता है, उसमें इंजीनियर्स प्रैक्टिकल उस मशीन को चलाकर हमें समझाते हैं कि देखो जी, ऐसे इस मशीन को चलाते हैं, ऐसे इस मशीन को काम करते हैं, और वो डिमॉन्स्ट्रेशन भी देते हैं, और फिर आप बुकलेट भी आपके पास होती है। ठीक है? आज भी ऐसे ही है। अल्लाह ताला ने ये दुनिया बनाई, और इस दुनिया को बरतने का सलीका हमें सिखाने के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा। उन्होंने प्रैक्टिकल हमें प्रैक्टिकल करके दिखाया, और साथ किताब भी दे दी, बुकलेट भी दे दी कि लो जी, ये तुम्हारा हदायतनामा तुम्हें मिल गया। और आज हम दुनिया को बगैर समझे इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आप अंदाजा कर सकते हैं कि अगर कोई ड्राइवर ड्राइवर जो है वो बगैर सीखे गाड़ी चलाना शुरू करेगा, तो फिर क्या होगा? वो खुद को भी खतरे में डालेगा और दूसरों को भी खतरे में डालेगा। तो कुरान मजीद दस्तूर हयात है, जिंदगी गुजारने का तरीका है। तो ये हमें ये जिंदगी गुजारने का तरीका ही सिखाने के लिए आया है, और ये बताने आया है कि हम ये दुनिया कैसे बेहतर कर सकते हैं, और हेयर आफ्टर बाद की दुनिया कैसे बेहतर कर सकते हैं। और इसको समझाने के लिए अल्लाह ताला ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा। तो अल्लाह का प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुल्क क्या था? काना खुल्कुहु खुल्कुहुल कुरआन, पूरा कुरान था। यानी आप कुरान का अमली नमूना थे। कुरान किताब की शक्ल में है, और उसकी अमली तफसीर जो है वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा है। तो सीरत तैयबा क्या है? फहम कुरान का जरिया है। क्योंकि कुरान जो है वो तमाम अवामिर और नवाही, तमाम अहकामात को मुकम्मल तौर पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम चीज़ों को खुद पर नाफ़िज़ किया, इंसानियत के सामने पेश किया कि इस पर अमल कैसे करना है, अवामिर पर कैसे अमल करना है, नवाही से कैसे बचना है। तो ये सारा कुछ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रैक्टिकल करके दिखाया, सहाबा कराम को समझाया। ठीक है? तो हम कैसे समझेंगे? हम कैसे अमल करेंगे? हम कैसे कुरान मजीद को समझेंगे अगर हमने हयात तैयबा को पूरे तरीके से ना समझा? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, उनकी सीरत किताब इलाही की मुकम्मल तनफ़ीस है। नाफ़िज़ किया उन्होंने अपनी ज़िंदगी को, अपनी ज़िंदगी पर इस कुरान को। तो हम सीरत को जानेंगे तो कुरान का सही मफ़हूम भी जानेंगे। आयात का शान नुज़ूल, एक मुकाम है आयात की तफसीर में इसका, कि वो किन हालात में ये आयात नाजिल हुई, किन वाकयात के तहत ये आयात नाजिल हुई। तो इसलिए कुरान फहमी के लिए सीरत रसूल का मुताला अज़हद ज़रूरी है। और कुरान फहमी और सीरत का आपस में गहरा ताल्लुक है, ये प्रैक्टिकली भी आपको समझ आ गई। पहले लेक्चर में मैंने ये सारी बातें आपसे की थी, लेकिन तब शायद आपको इतना अमली तौर पर समझ नहीं आया होगा जितना आपको ये अब 2 सेमेस्टर्स के बाद आज हम ये बातें कर रहे हैं, तो आपको ये आपके दिल से निकल रहा है कि हाँ, ऐसा ही है। क्या ख़्याल है? कोई बताएगा मुझे? जी। फिर अगला जो हमने देखा था कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के बगैर इंसान मोमिन नहीं हो सकता। जिसके अंदर नबी की मोहब्बत नहीं, वो मोमिन नहीं। यानी हदीस में आता है कि जब तक मैं तुम्हारे वालिदैन, तुम्हारी औलाद, तमाम लोगों से ज़्यादा महबूब ना हो जाऊँ। यानी सिर्फ मोहब्बत नहीं, बल्कि तमाम मोहब्बतों पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को गालिब करना है। तो आपसे मोहब्बत ईमान है। तो इस मोहब्बत को दिल में बिठाने के लिए, इसको कुव्वत पहुंचाने के लिए सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ना, इसे सीखना, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। जितना हम सीरत को पढ़ेंगे उतनी मोहब्बत बढ़ेगी, जितनी मोहब्बत बढ़ेगी उतनी मार्फत बढ़ेगी। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो पूरी जिंदगी खुली किताब की तरह है। ठीक है? दुश्मन के दिल की दुनिया भी बदल जाती थी, अदावतें मोहब्बतों में बदल जाती थी। तो हम तो ईमान के दावेदार हैं, क्या हमारा ईमान नहीं बढ़ेगा? इंशाल्लाह जरूर बढ़ेगा। फिर हमने देखा कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि "ऐ नबी, अल्लाह की रहमत से आप नर्म ख़ुह हैं, अगर आप सख्त ख़ुह होते तो आपके साथी आपको छोड़ के भाग जाते।" तो ये आपकी खुसूसियत थी, और खुसूसन आपके साथ ये ताल्लुक है कि जितना करीब से आपको देखते हैं, जो भी आपको देखेगा, जितना करीब आएगा,
उतनी ही आपकी मोहब्बत उसके दिल में बैठ जाएगी, वो आपका गुरविदा हो जाएगा। हालाँकि अगर आज आप किसी के बारे में, किसी बड़े से बड़े स्कॉलर के बारे में भी दूर से सुने तो बड़ा अच्छा लगता है। लेकिन जब करीब से उन्हें देखें ना, तो ज़ाहिर और बातिन का तज़ाद नज़र आता है हम आम इंसानों में। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये नहीं था। उनका ज़ाहिर और बातिन एक था। तो जो आपके करीब आता था, उसे उसकी मोहब्बत मज़ीद बढ़ जाती थी। और आज भी आप देखें, हम सीरत की वजह से अगर आपके ज़िंदगी के करीब होते हैं, मार्फत बढ़ती है, तो मोहब्बत भी उसी रेशो से बढ़ती है। फिर सीरत तैयबा का मुतालिया जो है वो ईमान में इजाफे का सबब भी है। जितनी मार्फत हमारी कम होगी, उतना ईमान भी कम होगा। फिर दीन की मार्फत, दीन की बसीरत हासिल होती है सीरत के मुताले से। क्योंकि इस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी जिंदगी इसी दीन को फैलाने में लगाई, पूरी जिंदगी दीन पर अमल करके और दावत में गुजारी, पूरी जिद्दोजहद की। तो दूसरा हमें ये पता चलता है सीरत के मुताले से कि हमने दावत दीन का आगाज कहाँ से करना है। तो सीरत से पता चलता है। और आज ये बहुत बड़ा मामला है आज भी, कि आज अगर आप दूसरों को दीन की तरफ बुलाते हैं तो नुक्ता आगाज क्या होगा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत हमें बताती है कि आपका जो नुक्ता आगाज है तबलीग का, वो अकीदा और तौहीद है। अकीदे की इस्लाह के लिए आपने अपने आप को वक्फ किया, फिर फराइज और वाजिबात तो बाद में शुरू हुए। तो यहाँ दीन का सही फ़हम पैदा होता है कि दीन की असास जो है और बुनियाद जो है वो अकीदा तौहीद है। और अकीदे की अहमियत पता चलती है, दावत का तरीका पता चलता है। देखे ना, नमाज और रोजा एक बार तो नाजिल नहीं हो गए थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले मुआशरे का माइंडसेट चेंज किया था, पहले अकीदा बदला था, अकीदे की दावत से आगाज किया था। तो आज भी हमें करेंसी नहीं बदलनी, इबादतों में चेंज नहीं लाना। पहले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके से अगर दावत देंगे तो इंशाल्लाह कामयाबी मिलेगी। अगर उनके खिलाफ तरीके के खिलाफ दावत देंगे तो फिर कामयाबी नहीं हो सकती। क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही मनहज था कि पहले इल्म हासिल करो, फिर दावत दो लोगों को। जहालत के साथ आप लोगों को दावत नहीं दे सकते। फिर हमने ये देखा था कि आपकी सीरत आपकी नबूवत की दलील है कि रसूल आप वाकई अल्लाह के रसूल हैं, आम लोगों की तरह नहीं थे। ये नबी की शान है। जैसे आपने जिंदगी गुजारी, आपने अपनी जात को बिल्कुल अलग रखा। देखें, तमाम नबियों ने, हम कुरान मजीद में भी देखते हैं कि अल्लाह उन नबियों ने आके अल्लाह अपनी अपनी उम्मतों से क्या कहा कि मैं हम तुमसे कोई सिला नहीं मांगते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी जात को अलग रखा, अपने अहलो अयाल को अलग रखा। आपने अपने लिए, अपने बच्चों के लिए कभी कुछ नहीं मांगा, बल्कि ज़कात और सदकात अपने ऊपर भी और अपनी नस्ल पर क़यामत तक के लिए हराम कर दिए, ताकि कोई आप पर उँगली ना उठा सके। देखिए कैसी बेलौस दावत है। आज कोई दुनिया के काम के लिए भी अगर लीडरशिप इख्तियार करता है, सबसे पहले वो अपने अपने घर और अपनी तिजोरियाँ भरता है। बल तो यहाँ आप देखें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अंबिया का कोई वारिस नहीं होता। तो आपकी सीरत इस बात की दलील है कि आप वाकई अल्लाह के रसूल थे। आप आम लोगों की तरह नहीं थे। अपने घर वालों के लिए, अपनी जात के लिए काम नहीं कर रहे थे। आप इंसानियत के लिए काम कर रहे थे। उस इंसानियत के लिए काम कर रहे थे जिसको अल्लाह ताला ने अपनी खिलाफत के लिए चुना था। उस इंसान के उस वसी मफहूम के लिए, वुसअत के लिए काम कर रहे थे। क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को सिर्फ खाने पीने, बच्चे पैदा करने, घर सजाने के लिए दुनिया में नहीं भेजा हुआ। अल्लाह ताला ने अपनी नियाबत के लिए चुना हुआ है इंसान को। ठीक है? तो ये हमने सारा कुछ देखना है। और आखिर में इब्न कय्यम की बड़ी खूबसूरत बात कि वो कहते हैं कि हर तरह की सआदत, इब्न कय्यम रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि हर तरह की सआदत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके में सीरत की मार्फत पर मौकूफ है। यानी बगैर आपके तरीके की इत्तबा और इक्तदा किए हुए इंसान को सादत हासिल हो ही नहीं सकती। अगर कोई इंसान कामयाबी चाहता है, सादत चाहता है, तो उसे चाहिए कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा और पैरवी करे। तो इत्तबा और पैरवी कैसे करेंगे? जब तक हमें सीरत का पता नहीं होगा तो कैसे करेंगे? तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा जो है वो हमारे लिए मनहज हयात है, जिंदगी गुजारने का तरीका है। जी, समझ आया आपको? फिर हम लोगों ने मदनी ज़िंदगी में आपको
को मैंने बताया था कि जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में आए थे, तो उनके सामने 5 किस्म के लोग थे। फिर उन 5 किस्म के लोगों को हमने अल्लाह की नज़र से, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र से देखा था। वो 5 किस्म के लोग कौन से थे? 5 किस्म के लोग, सबसे पहले मुहाजिरीन थे, अंसार थे, फिर यहूदो नसारा थे, फिर मुनाफिकीन थे, और फिर जो अराबी थे वो थे। तो इनकी हमने डिटेल्स सारी की थी, और उनसे हमने मिलने वाले असबाक, एक-एक वाक़या जो हमने पढ़ा, उससे जो प्रैक्टिकल हमें ज़िंदगी में गुज़ारने के लिए जो प्रैक्टिकल पॉइंट्स मिले, उन सबको हम साथ-साथ, साथ-साथ डिस्कस करते रहे, ताकि हमारी ज़िंदगियाँ भी बेहतर हों, हमारा अमल भी बेहतर हो, और हमारे घर बदलें। असल नीयत यही थी। फिर हम लोगों ने ये 5 चीज़ों को देखा, फिर उसमें देखा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में आते साथ सबसे पहला काम क्या किया? देखिए, कुबा में चंद दिन रुके, लेकिन कुबा में सबसे पहले मस्जिद बनाई। मदीना आए, तो मदीना शरीफ में भी सबसे पहले क्या काम किया? बेसिक मस्जिद बनाई। तो मस्जिद मस्जिद जो है, वो इस्लामी मुआशरे में एक सेंट्रल पॉइंट की अहमियत रखती है। मस्जिद सिर्फ़ 5 वक़्त जाके नमाज़ पढ़ने की जगह नहीं होती। मस्जिद सारा कुछ होती है इस्लामी सल्तनत में। आप यहाँ देखें, ये मजलिस शूरा भी यहीं होती थी, कवानीन भी यहीं बनाए जाते थे, फैसले भी यहीं होते थे, मेहमान भी यहाँ ठहराए जाते थे, बैठकर बातें भी यहीं होती थी, और जंगों की प्लानिंग भी यहीं होती थी। कहीं तबलीग करने के लिए किसी को भेजना है तो भी यहीं से भेजा जाता था। तो ये एक सेंट्रल पॉइंट था पूरे मुआशरे का। अगर आज भी हम अपनी मस्जिदों को इसी तरह मुआशरे का सेंट्रल पॉइंट बना दें, तो मस्जिदें इस तरह वीरान ना हों जैसे आज हैं। तो अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक दे। फिर उसके बाद हम लोगों ने देखा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी हिकमत से अपने सारे इर्द-गिर्द जो खतरात थे, आपको याद होगा कि जब मैंने बताया था कि मदीना शरीफ जब आके रहने लगे, तो इतना खौफ का आलम होता था कि रात सारी-सारी रात सोते नहीं थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी नहीं सोते थे, और सहाबा कराम भी नहीं सोते थे, और अगर सोते थे तो हथियार बाँध कर सोते थे। ठीक है? देखिए क्या खौफ का आलम है कि एक दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को ये ख्वाहिश करेंगे, काश आज कोई मेरी जगह पे पहरा दे दे और मैं सो जाऊं। तसव्वुर करें। और अल्लाह ने एक पहरेदार भेज दिया। ठीक है? तो उन खौफो हरास के आलम में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जो मदीना में सारे जो फ्रंट थे दुश्मनों के, वो बंद किए। हिकमत अमली के साथ, उनके साथ मुआहदे किए, उनके साथ सुलह की ट्रीटीज़ की, और जो मुशरिकीन मक्का का फ्रंट था, सिर्फ़ एक उस फ्रंट को कायम रखा कि ठीक है, क्योंकि वो लोग तो अभी आ ही नहीं रहे थे इस बात की तरफ कि सुलह करते हैं। और फिर जब जिहाद की इजाज़त मिल गई मुसलमानों को, तो उसमें भी आपको बताया कि जब जिहाद की इजाज़त मिल गई, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंधाधुंध उस मुआशरे की तक़लीद करते हुए, जो उस मुआशरे का दस्तूर था कि हर काफ़िले को पकड़ के लूट लो और अपना माल बना लो, ऐसा तो नहीं किया मुसलमानों ने। हालाँकि मुस्तशरिकीन ने, इस्लाम पर एतराज़ करने वालों ने, उन्होंने ये एतराज़ किया कि जी ये मुसलमानों ने तो लूट-मार शुरू कर दी थी। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप स्टूडेंट हैं दीन के, आपको ये बात पता होनी चाहिए कि अगर जिहाद की इजाज़त मिलने के बाद ये भी उस मुआशरे के आम दस्तूर की तरह मुसलमान भी अमल करते तो क्या करते? ये हर आते-जाते काफ़िले को लूट लेते। लेकिन आप प्रैक्टिकली देखें, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। हाँ, मुशरिकीन मक्का को, उनको क्योंकि डराना भी मकसूद था, उनको थोड़ा-सा बताना भी मकसूद था कि तुम, अब हम जो मक्का में हमारा हाल करते थे, अब हम मदीना में आके हमारा वो हाल नहीं कर सकते, क्योंकि अब हम एक मज़बूत पोज़ीशन में हैं। और उनकी दुनिया को भी थोड़ा-सा, उनकी मईशत को भी तंग करना था, ताकि उन्हें ये समझ आए कि अल्लाह के नबी क्योंकि वो दिल से मानते तो थे, उन्हें पता तो था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे हैं, सादिक और अमीन हैं। लेकिन अपनी दुनियादारियाँ थीं, अपनी सरदारियाँ थीं, अपने ओहदे थे, उनकी वजह से वो रोक नहीं सकते थे, वो छोड़ नहीं सकते थे, और सिर्फ़ उन्हीं को, यानी उनकी प्रायोरिटीज़ जो हैं वो दुनिया थी। इसलिए उन्होंने अल्लाह के सच्चे दीन को कबूल नहीं किया। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उनको बताना था कि देखो, मैं सच्चा हूँ, मैं झूठ पर नहीं हूँ।
तो और उनकी दुनिया भी थोड़ी-सी तंग करनी थी ताकि उन्हें एहसास हो कि वो मुसलमानों के साथ उन्होंने ज़्यादतियाँ की हैं और अब मुसलमानों पर हाथ नहीं उठाना। उसके लिए फिर प्रैक्टिकली जंगे बदर हुई। फिर उसके बाद के हालात आपने देखे कि जंगे बदर से क्या हुआ कि मुसलमानों की धाक जो है वो मदीना में बैठ गई और इर्द-गिर्द के लोग जो हैं वो अपने आप को दब गए मुसलमानों से ना। तो अब जब मुसलमान मजबूत हो गए, धाक बैठ गई, तो फिर क्या था? फिर मुनाफिकीन आ गए और ये आपको बताया था डिटेल से कि नफाक कब जन्म लेता है, मुनाफिकीन कब आते हैं, जब मुसलमान ताकत में होता है। जब मुसलमान कमजोर होता है तो दुश्मनों को अपना कुफर और अपनी बुजदिली छुपाने की जरूरत नहीं पड़ती। वो तो फिर सरेआम कुफर अपने का इजहार करता है और मुसलमानों को दबाता है। लेकिन जब मुसलमान ताकत में होता है तब वो अपना कुफर अपनी बुजदिली छुपाता है और बज़ाहिर फिर वो आपके करीब आ जाता है। तो यही मुनाफिकीन ने किया। और फिर उसके बाद हमने देखा कि गज़वा उहद में गज़वा उहद में मुसलमानों की जो जंगी हालत थी वो आपने पहले देखी कि पहला जो हाफ था उसमें क्या हुआ कि मुसलमान जीत रहे थे। लेकिन एक गलत फहमी की वजह से जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत से हटे तो कितना नुकसान उठाना पड़ा। जंग में भी हज़ीमत हुई, मुआशरे में भी थोड़ा जो आपकी आग बैठी हुई थी, उसमें बहुत फ़र्क पड़ गया और इर्द-गिर्द के लोग फिर आपके पीछे पड़ना शुरू हो गए। आपने देखा कि वो मुसलमानों को यानी से हमारे 70 लोग लेके जा रहे हैं और उनको कत्ल कर रहे हैं, हमारे 10 लोग लेके जा रहे हैं और उनको कत्ल कर रहे हैं। तो ये जो है वो जंग उहद के हमें नुकसानात हुए और अल्लाह ताला हमें बताना चाहते थे कि जंग में जो जीत और हार होती है वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इख्तियार में होती है, अल्लाह के फज़ल से होती है। मुसलमानों को तकवा, ईमान, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत किसी सूरत नहीं छोड़नी चाहिए। और उन सहाबा कराम ने हालाँकि जानबूझ के तो नाफरमानी नहीं की थी। हम जब ये सूरतें पढ़ते हैं तो हमें वो ऐसे लगता है कि जैसे वो जैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत ना टपक रही है इन सहाबा कराम के लिए। जैसे गुलाब जामुन शीरे में लिथड़ा हुआ होता है ना, बिल्कुल निचड़ा हुआ होता है शीरे में। तो अल्लाह की मोहब्बत भी हमें नज़र आती है कि सहाबा कराम के लिए कितनी मोहब्बत है कि उनको सरज़निश भी कर रहे हैं, उनकी गलती भी बता रहे हैं और फिर कह रहे हैं अच्छा कोई बात नहीं चलो जाने दो, माफ़ किया। ये भी माफ़ किया, ये भी माफ़ किया। तो ये इतना खूबसूरत अंदाज़ है, ये इतनी मोहब्बत है जो हमें नज़र आती है। तो अल्लाह ताला हमें भी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी कोताहियों से भी इसी तरह सरफ़े नज़र करे, हमें ईमान की वो बुलंदियाँ दे कि हम भी सहाबा कराम की तरह जो है वो ईमान और इस पर दीन पर अमल कर सकें और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नज़र में पसंदीदा लोगों में हमारा भी शुमार हो सके। तो फिर हमने देखा कि ग़ज़वा उहद के बाद कितनी मुश्किल मुसलमानों के लिए पेश हुई। तो और फिर उन्होंने क्या किया? उन्होंने आपके लिए पूरे अरब को इकट्ठा कर लिया। फिर हमने यहूद को देखा, यहूद की साज़िशें देखी, यहूद का असली किरदार हमारे सामने नज़र आया कि प्रैक्टिकली वो कैसे लोग थे और उन्होंने अंदर रह के कैसे मुसलमानों की जड़ें काटना शुरू की और कैसे धोखाधही जो है उसको अपनाया और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हम देखते हैं कि कैसी बहादुरी थी। वो एक जंग से वापस आ रहे हैं, तो अगली जंग के लिए तैयार हैं। सहाबा कराम को देखें आप, किसी ने ये नहीं कहा कि लो जी अभी तो हम थक के आए हैं। मैदाने जंग था, खून बह रहा है, ग़ज़वा उहद से वापिस आते हैं, कोई एक सहाबी भी ऐसा नहीं था जिसके जिस्म पे ज़ख्म का निशान ना हो। आपको वो सारा मंज़र अभी भी मेरा ख़्याल है कि अगर आपने वो लेक्चर लिया है तो आपके नज़रों के सामने होना चाहिए वो पूरा मंज़र जंग उहद का। क्या हुआ था? कैसे-कैसे हुआ था? और फिर उसके बाद मुसलमानों पे कितनी सख्तियाँ आई थी। और फिर उसके बाद क्या हुआ कि उन लोगों ने यहूद ने भी सारी प्लानिंग की और जब अल्लाह के नबी साहब अभी ग़ज़वा उहद से वापस आए हैं, ज़ख्मों से चूर हैं सारे के सारे सहाबा कराम और फ़रिश्ता जिब्राइल आ जाता है कि अभी हमने तो हथियार नहीं उतारे, चलें? और वो सब चल पड़ते हैं। सब चल पड़ते हैं, ठीक है? तो फिर यहूद को भी हम लोगों ने देखा कि प्रैक्टिकली अल्लाह ताला ने जो उनका किरदार हमें कुरान में डिपिक्ट किया, वही किरदार उन्होंने प्रैक्टिकली हमें निभा के दिखाया कि देखो हम ऐसे हैं। और आज भी हम देखते हैं कि यहूद वैसे ही हैं।
जैसा किरदार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में उनका डिपिक्ट किया है ना, वो बिल्कुल वैसे ही हैं, आज भी वैसे ही हैं। ना तब बदले थे, ना वो आज बदले हैं। तो बदलने की ज़रूरत क्या है? अगर उनसे कॉप करना है, उनसे मुकाबला करना है, तो हमें बदलने की ज़रूरत है। हमें अपने आप को बेहतर करने की ज़रूरत है। और वो जब तक हम सीरत को नहीं पढ़ेंगे, हम अपने आप को बेहतर नहीं कर सकते। फिर हमने देखा कि यहूद ने फिर साज़िश की और य उधर से यहाँ मदीना के अंदर जो उनका कबीला था उनको भी भड़का लिया मुसलमानों के खिलाफ, अराबियों को भी भड़का लिया और उधर से मुशरिकीन मक्का को भी भड़का लिया और पूरे अरब से सबसे बड़ा लश्कर लेकर आ गए। खुद नहीं आए, लेकिन उन लश्करों को भेज दिया। ये उनकी प्लानिंग थी, उनकी साजिश थी। और अल्लाह ताला ने अपने फजल से, अपनी हिकमत से और मुसलमानों के साथ देखें कि वो ग़ज़वे खंदक के हालात कैसे थे, सर मौसम की कैसी शिद्दत थी, भूख प्यास का क्या आलम था, गुर्बत कैसी थी, मेहनत और जफाकशी कैसी थी, ये सारे वाक़यात आपने देखे। तो कैसे मुसलमानों ने इन सारे हालात से गुजरे और दुश्मनों का मुकाबला किया। मैं आपको फिर कहूँगी कि मैं कोशिश करूँगी कि वो सैयदना हुज़ैफ़ा बिन यमान वाली हदीस जो है ना, मैं कभी मुझे मिले तो मैं वो आपको ग्रुप में भेजूँगी इंशाल्लाह, या आपको अगर मिलती है तो उसको ज़रूर पढ़ें कि उसमें वो रात की सर्दी का जो बयान है, उसमें सैयदना हुज़ैफ़ा की जो कैफ़ियत है कि वो जो खौफ का आलम था, जो देखिए ना, वो पत्थर के नहीं बने हुए थे, मैंने जैसे अभी आपको बताया, वो गोश्त-पोश के इंसान थे, उनको भी डर लगता था, उनको भी दर्द होती थी, उनको भी तकलीफ होती थी, उनको भी सर्दी लगती थी। तो जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खंदक की रात में शिद्दत की सर्दी में उनको कह रहे हैं कि जाओ ज़रा जाके दुश्मनों का पता तो करके आओ, तो वो किस कैफियत में उठते हैं, वो किस कैफियत में जाते हैं, वो उनके दिल की क्या हालत थी। और फिर वो आके अल्लाह के नबी वो जाते हैं, ठीक है? इन सारी चीज़ों के बावजूद वो जाते हैं और आके फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशखबरी देते हैं कि वो लोग तो वापस जा रहे हैं। लेकिन वो कैफ़ियत, वो पढ़ने वाली ये कैफ़ियत वो दिल पे ऐसा असर करती है कि या अल्लाह, ये कैसे बेहतरीन लोग तूने पैदा किए हुए हैं। इनसे बेहतरीन किसी नबी को कोई साथी नहीं मिले कभी। कभी किसी नबी को ऐसे साथी नहीं मिले। तो अल्लाह ताला हमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा पर अमल करने की तौफीक दे। अल्लाह ताला हमें सहाबा कराम के उसवा पर अमल करने की तौफीक दे और अल्लाह ताला हमसे प्रैक्टिकल काम ले ले, ताकि हम सिर्फ ईमान के दावेदार ना रह जाए, बल्कि अमली तौर पर कुछ करने वाले बने। और फिर हमने देखा कि बनो उसका जंग खंदक से वापसी पर भी फौरन मुहासरा किया दूसरा, और सैयदना साद बिन मुआज का किरदार आपके सामने नजर आता है। लोग उनको क्यों चुना था लोगों ने? ताकि ये उनके हलीफ हैं, तो ये उनके लिए उनकी फेवर में कोई फैसला करेंगे। लेकिन जो दीनदार होता है, वो ये देखिए, ये किरदार हमें नज़र आता है। ये किरदार नज़र आता है कि जो ईमान वाला होता है, उसकी सबसे पहली प्रायोरिटी अपना दीन और अपना ईमान होता है। अपनी रिश्तेदारियाँ नहीं होती, अपनी जो ख्वाहिशें नहीं होती, अपने वो अपनों को नवाज़ता नहीं है, या अपनों के लिए जानिबदारी का मुज़ाहिरा नहीं करता। वो दीन के आगे, अल्लाह के दीन के आगे किसी चीज़ को नहीं देखता और बिल्कुल हक़ पर फ़ैसला करता है। फिर हमने और आपने देखा कि सैयदना साद बिन मुआज़, जिनके डेथ पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि आज यानी इसके साद के जनाज़े पे तो अल्लाह का अर्श भी हिल गया। अल्लाहु अकबर! तसव्वुर करें, कैसे लोग थे वो? तो ये सब कुछ हमने देखा और मुझे फिर वो याद आता है कि जो वो सहाबा कराम जो हैं, वो जंगे ओहद में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे ढाल बन के खड़े हुए थे। आप फिर तसव्वुर करें, फिर फील करें उन्हें। उनको तीर नहीं लग रहे थे, उनके जिस्मों से खून नहीं निकल रहा था, उन्होंने पीछे कोई पत्थर की दीवारें रखी हुई थी, यही कमरें थी उनकी, लेकिन उनका जज़्बा कैसा था, उनका जोश कैसा था, उनकी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मोहब्बत कैसी थी कि हमें तो तकलीफ हो जाए, हमारा जिस्म छलनी हो जाए, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक कांटा भी ना चुभे, ठीक है? तो ये सारा कुछ अभी तक हम लोगों ने देखा और इतनी तकलीफें बर्दाश्त की। और अब आइंदा जब आप देखेंगे कि सुलह हुदैबिया के लिए जब ये लोग जाते हैं, जब ये हुई तो मुसलमान कैसे निकले थे, कैसे गए थे, वो असल में वो भी सफ़र आप फ़ील करेंगे कि जब आप पढ़ेंगे इंशाल्लाह
कि वो सफ़र भी सिर्फ़ उम्रे का सफ़र नहीं था। वो अ, एहराम बाँध के जो चले थे, तो वो सिर्फ़ एहराम नहीं बाँधे हुए थे, वो कफ़न बाँध के चले थे। इन्हें पता था ये जो 1400 लोग चले थे, ये कफ़न बाँध के चले थे, सिर्फ़ एहराम नहीं बाँधा हुआ था। इन्हें पता था कि हम कहाँ जा रहे हैं, हम शेर की कुछाड़ में जा रहे हैं। मक्के के मुशरिक हमें नहीं छोड़ेंगे, ठीक है? वो हमारी जान के प्यासे हैं और मक्के का जो माहौल था, जो अरब का दस्तूर था, वो आप अच्छी तरह जान गए होंगे कि वो कैसे लोग थे और कैसे उनका मुआशरा था। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह ज़िंदगी ने फिर मौका दिया तो हम इंशाल्लाह इस सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़र को मुकम्मल भी करेंगे इंशाल्लाह। जी, अब और आपका कोई क्वेश्चन है तो बताइए? और अब मेरा ख़्याल है हमारे साथ स्टूडेंट्स 1-2 ही रह गई हैं। जी, कोई पेपर्स के हवाले से आपका कोई क्वेश्चन है? कोई क्विज़ के हवाले से कोई क्वेश्चन है? कोई अपनी असाइनमेंट्स के हवाले से कोई क्वेश्चन है? किसी ने कुछ पूछना है, कुछ बताना है, तो बात कीजिए। अभी हमारे पास 3 मिनट हैं। जी, स्टूडेंट्स यहाँ मौजूद हैं आप लोग? जी, अल्हम्दुलिल्लाह। जी, ये जो टेस्ट होगा, अ, ये किस तरह के क्वेश्चंस रहेंगे इंशाल्लाह? ज़्यादा करके डेट्स रहेंगे या अ, जो डिफरेंट सहाबा अकराम थे, किस तरह पार्टिसिपेट किए, कंट्रीब्यूट किए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, वो रहेगा। जी, इंशाल्लाह पेपर आपका बिल्कुल उसी तरह जैसे पहले क्विज़ था, उसी तरह से होगा और आप लोगों की क्या ख़्वाहिश है कि पहला क्विज़ आप लोगों को मुश्किल लगा था, आसान लगा था? क्योंकि मैंने कोई भी चीज़ ऐसी नहीं थी कि जो आपको पढ़ाई ना हो, आपको क्लास में बताई ना हो और वो पेपर में आ गई हो, ऐसा नहीं था। तो लेकिन इसके बावजूद रिज़ल्ट कोई बहुत अच्छा नहीं था। तो अब आप लोग बताइए, अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिए कि वो क्विज़ आपको मुश्किल लगा था, क्या लगा था? या आपको बाद में अंदाज़ा हुआ कि जी हमारी तैयारी उस लिहाज़ से नहीं थी? क्या फीलिंग थी आपकी? ज़रा वो भी मुझसे शेयर कीजिए। जी, डेफ़िनेटली तैयारी उस तरह नहीं थी जिस तरह टेस्ट था। अ, कैसे बेहतर कर सकते हैं अदर देन लिसनिंग टू द ऑडियोज़। जी, और कोई स्टूडेंट क्विज़ के हवाले से कुछ कहना चाहेंगे? मैं इस दफ़ा फिर कोशिश करूँगी कि मैं आपके लिए मज़ीद आसानी लाऊँ क्योंकि असल में हमारा मतलब नंबर लेना, क्विज़ पास करना, डिग्री लेना वो तो है ही नहीं। ठीक है, ये तो एक फ़ॉर्मेलिटी है जस्ट। हम लोगों की नीयत, हम लोगों की इस सेमेस्टर को, इस सब्जेक्ट को शुरू करने की नीयत बिल्कुल चेंज थी। वो जैसे मैंने आज भी सारा जो है वो अपना रिवाइज़ किया कि हमने इसको स्टार्ट क्यों किया था, कि हम सीरत को ख़्याल है आपका? चलें ठीक है जी इंशाल्लाह। मेरी आवाज़ आ रही थी? मैं बीच में बोल रही थी, शायद आपको मेरी आवाज़ नहीं आई। बच्ची मैं ये नहीं कह रही थी लास्ट कि में आवाज़ कट गई है बच्ची, बस नहीं आई। ओके, मैं यही कह रही थी कि हम लोगों ने जो है वो इरादा हमारा जिस सेमेस्टर को इस टॉपिक को शुरू करने का यही था। कोई क्विज़ की नीयत नहीं थी, कोई मार्क्स गेन करने की नीयत नहीं थी, कोई सिर्फ़ दुनियावी डिग्रियों के हुसूल के लिए हम लोगों ने ये चीज़ें शुरू नहीं की थी।
اور آج بھی آپ لوگوں کو یہ ساری چیزیں اسی لیے ریوائز کی ہیں کہ ہمیں یہ ریویژن ہو جائے کہ ہم نے سیرت کا مضمون جو ہے یہ کیوں پڑھنا ہے، کیوں ہمارے لیے ضروری ہے۔ اسی لیے ہم نے آج اسی چیز کو ریوائز کیا ہے اپنی نیتوں کی تجدید کے لیے۔ انشاءاللہ آگے بھی چلتے رہیں گے اور یہ آپ کا علم کا سفر جو یہ کبھی بھی انسان کا ختم نہیں ہوتا۔ اگر آج آپ نے ایک کتاب شروع کی ہے، اس پہ ہم لوگوں نے تھوڑا-سا ڈیٹیل سے دیکھا ہے، تو ابھی سیرت پر اتنی کتابیں ہیں کہ ہماری زندگیاں گزر جائیں اور ہم وہ ساری کتابیں پڑھ بھی نہیں سکتے، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ اپنے آپ سے وعدہ کیجئے کہ ہم سیرت کی کتابیں پڑھتے رہیں گے، خود بھی عمل کریں گے اور اپنے بچوں کو بھی سکھائیں گے، اور انشاءاللہ میں کوشش یہی کروں گی کہ آپ کا پیپر آسان سے آسان تر بناؤں، ٹھیک ہے؟ تو اس کے ساتھ ہی ہمارا کلاس کا ٹائم ختم ہوتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ ورحمۃ اللہ اللہ وبرکاتہ۔ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں آپ لوگ؟ سب خیریت سے ہیں؟ الحمد للہ۔ الحمدللہ الحمدللہ، آپ کیسے ہیں؟ الحمد للہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی ربنا زدنا علما اللہم فقہنا فی الدین آمین یا رب العالمین۔ تو آپ لوگوں کا پیپر کیسا ہوا تھا؟ سیکنڈ والا پیپر؟ الحمدللہ۔ جیسے کہ اب آپ لوگ کا انشاءاللہ فائنل پیپر ہونا ہے انشاءاللہ، تو اس کی تیاری چل رہی ہے آپ لوگوں کی؟ جی اس کے حوالے سے آج یہ ایک لاسٹ کلاس رکھی بھی گئی ہے کہ ایک تو یہ کہ جو کچھ بھی ہم نے پڑھا ہے اب تک ہم اس کا ایک مختصر سا ریویو کر لیں انشاءاللہ، بیسک جو کانسیپٹس ہیں ان کو ہم ایک دفعہ ریوائز کر لیں، اور جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ یہ سب چیزیں آپ لوگ کے ذہن میں بیٹھ جائیں انشاءاللہ۔ تو اس آج کی کلاس کا یہی مقصد ہے۔ باقی یہ کہ اگر آپ لوگوں نے بھی کچھ پوچھنا ہے، جو کچھ بھی آپ نے پڑھا ہے، اگر آپ لوگوں کو کہیں پہ کوئی مشکل ہے، کسی نے کوئی پوچھنا ہے تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں۔ مجھے یہ تھا ایک ڈفرینس بٹوین مسند، مستخرج، اور ایک تیسرا والا تھا مستدرک۔ یہ تینوں کا ڈفرینس۔ آپ کی آواز کلیئر نہیں آ رہی ہے یاسمین۔ ہاں یہ بیٹر ہے۔ ہلو، جی جی اب بولیے۔ جو ڈفرینس بٹوین مسند، مستدرک اور مستخرج، مسترد، مستخرج، مستدرک، اور تیسرا آپ نے کیا بولا؟ مسند، اچھا، مسند۔ مسند۔ اوکے، یہی تین آپ نے بولے ہیں نا؟ جی جی جی۔ ٹھیک ٹھیک ہے، الحمد للہ، ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ جی نور، نور آپ بتائیں گے کہ کیا ہوتا ہے مستدرک اور کیا ہوتا ہے مستخرج؟ نور آپ کلاس میں موجود ہے؟ میرے خیال سے نور کلاس موجود نہیں۔ اچھا دیکھیں، مستدرک، ٹھیک ہے، مستدرک کیا ہوتا ہے؟ مستدرک یہ ہوتا ہے کہ یعنی مستدرک ایک ایسی کتاب کو کہتے ہیں جس میں جو اس کے مصنف ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جو مصنف ہے مستدرک کے، انہوں نے اپنی کتاب میں
ایسی روایات کو جمع کیا ہو، ایسی احادیث کو جمع کیا ہو جو کسی دوسری کتاب کے مصنف کی شرائط کے مطابق ہوں، لیکن ان میں وہ روایات یا احادیث آنے سے رہ گئی ہوں۔ جیسے کہ اگر آپ اگزامپل کے ساتھ دیکھیں تو مستدرک حاکم ہے، ٹھیک ہے؟ امام ابو عبداللہ کی مستدرک حاکم ہے۔ اگر آپ اس کتاب کو دیکھیں تو امام حاکم نے اس بات کا دعویٰ کیا تھا کہ وہ اپنی کتاب میں صرف ایسی احادیث کو جمع کریں گے جو کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی شرائط کے مطابق ہوں۔ دیکھیے ہم نے پڑھا تھا نا کہ جو امام بخاری اور امام مسلم ہیں انہوں نے جو اپنی کتاب کے اندر جو احادیث کو جمع کیا تھا تو ان کی کچھ شرائط ہوا کرتی تھی، ٹھیک ہے؟ یعنی وہ اس حدیث کو صرف یہ نہیں کہ جو حدیث وہ سنتے تھے اس کو اپنی کتاب میں لکھ لیتے تھے، ایسا نہیں تھا، بلکہ ان کی کچھ شرائط ہوا کرتی تھی، وہ اس حدیث کو چیک کرتے تھے، اگر وہ ان کی شرائط کے مطابق ہوتی تو وہ اس کو اپنی کتاب میں شامل کرتے، اگر وہ نہیں ہوتی ان کی تو وہ نہیں شامل کرتے۔ جیسے کہ فار ایگزامپل امام بخاری کی ایک شرط تھی کہ ان کی حدیث کے لیے ضروری تھا کہ ہر راوی نے اپنے سے اوپر والے راوی سے ڈائریکٹ خود سنا ہو، ٹھیک ہے؟ القا یعنی ملاقات اور سما جو ہے یہ ثابت ہو، ٹھیک ہے؟ یعنی جو ایک نیچے والا راوی اپنے اوپر والے راوی سے بیان کر رہا ہے تو اس نے اس سے خود سنا ہو، ان کی یہ شرط تھی، ٹھیک ہے نا؟ تو امام حاکم نے بھی اس بات کا دعویٰ کیا تھا کہ میں اپنی کتاب میں جو جمع کروں گا احادیث کو تو وہ میں ان کی ساری شرائط کے مطابق جمع کروں گا، ٹھیک ہے نا؟ اس کے علاوہ اور بھی شرائط تھی امام بخاری اور امام مسلم کی، اور جیسے کہ ہم نے پہلے بھی بات کی تھی کہ یہ امام بخاری نے یا امام مسلم نے خود نہیں کہا تھا کہ ہماری یہ شرائط ہیں، لیکن جب ان کی احادیث کا تجزیہ کیا گیا تو بعد کے جو علماء تھے انہوں نے یہ ان کی کنڈیشنز خود جج کی، ٹھیک ہے؟ انہوں نے جب ان کی احادیث کو چیک کیا تو انہوں نے دیکھا کہ اچھا انہوں نے ان سب چیزوں کا خیال رکھا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ان کی جو شرائط تھیں، اب امام حاکم نے اس بات کا دعویٰ کیا، اب ظاہر ہے جیسے کہ ہم نے پہلے بھی بات کی تھی کہ جو صحیح بخاری کتاب ہے اس کے اندر جتنے بھی احادیث ہیں وہ سب صحیح احادیث ہیں، لیکن ساری صحیح احادیث جو ہے وہ بخاری کے اندر موجود نہیں ہے۔ یعنی بخاری کے جو 4000 احادیث ہیں اگر آپ مقررات کو ہٹا دیں تو جو بیسک تعداد ہے 4000 تو وہ سب کی سب تو صحیح ہیں، ٹھیک ہے؟ وہ سب کی سب صحیح ہیں، لیکن اس کے علاوہ اور بھی مزید بہت ساری صحیح احادیث ہیں جو کہ بخاری میں آنے سے رہ گئی ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو اب انہوں نے کیا کیا مستدرک حاکم نے، یا ہم نے جیسے پہلے بھی بات کی تھی کہ پھر آپ کو وہ صحیح حدیث دوسری کتابوں میں بھی ملیں گی، ٹھیک ہے نا؟ تو امام حاکم نے اس بات کا دعویٰ کیا تھا کہ وہ اپنی کتاب میں صرف انہی احادیث کو جمع کریں گے جو کہ ان کی شرائط کے مطابق ہوں، لیکن انفارچونیٹلی وہ اپنے دعوے پہ مکمل طور پہ پورا نہیں اتر سکے تھے، کافی حد تک تو انہوں نے کیا لیکن بہت سی احادیث ایسی تھیں جو کہ ان کی امام بخاری اور امام مسلم کی شرائط کے مطابق نہیں تھیں، ٹھیک ہے؟ تو ان کو بھی انہوں نے اپنی بک میں شامل کر لیا تھا، اس لیے ہم اس کو 100% صحیح احادیث کی کتاب نہیں کہہ سکتے مستدرک حاکم کو بھی، ٹھیک ہے؟ تو مستدرک آپ کو کلیئر ہو گیا؟ جی الحمدللہ۔ الحمدللہ، میں جی جسٹ ریوائز میں واپس بولتی ہوں۔ مستدرک مطلب جو مصنف جو آتھر ہے کتاب کو لکھنے والا وہ امام بخاری اور امام مسلم کی شرائط پر ان کی جو حدیث ہے وہ ان کی شرائط کے مطابق ان کی حدیث ان کی جو بھی بک میں حدیث لکھیں گے وہ فالو کریں گی، کریکٹ؟ جی جی، اچھا لیکن ضروری نہیں ہے کہ صرف امام بخاری یا امام مسلم ہو، ٹھیک ہے؟ یہ تو میں نے آپ کو فار ایگزامپل کہا ہے، بس وہ کسی بھی دوسری کتاب کے مصنف کو لیں گے، ٹھیک ہے؟ کوئی بھی دوسری کتاب کا جو مصنف ہے ان کی شرائط کو لیں گے، ٹھیک ہے نا؟ تو میں نے آپ کو ایک ایگزامپل دیا ہے کہ وہ امام بخاری امام مسلم کو نے اس وجہ سے، ٹھیک جی ہے؟ تو جو مستخرج کا جو بیسکلی وہ ہے وہ میں نے آپ کو بتایا، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے نا؟ تو مستدرک حاکم کی جیسے اگر میں بات کی تو مستدرک، ٹھیک ہے؟ مستدرک ایک ایسی کتاب ہے جس میں اس کتاب کے مصنف نے کسی دوسری کتاب کے مصنف کی شرائط کے مطابق اپنی اس کتاب میں احادیث کو جمع کیا ہو، ٹھیک ہے؟ لیکن اب ایک اور بات بھی یہ بھی خیال رکھیں کہ اس کی احادیث جو ہے وہ پہلی والی کتابیں موجود نہیں تھی،
ٹھیک ہے، یعنی جو احادیث صحیح بخاری میں آ چکی تھیں، تو امام حاکم نے اپنی کتاب میں ان احادیث کو شامل نہیں کیا، بلکہ ان شرائط کے مطابق جو دوسری احادیث تھیں جو کہ امام بخاری سے لائک کور ہونا رہ گئی تھیں، وہ اس میں جمع نہیں کر سکے تھے، تو ان احادیث کو جمع کیا، ٹھیک ہے، یعنی کہ ریپیٹیشن نہیں ہے، ان کے علاوہ دوسری احادیث ہے، ٹھیک ہے، تو یہ تو ہے آپ کا مستدرک، ٹھیک ہے، ادراک کیا، یعنی یہ جیسے کہ آپ اردو میں اگر آپ اس کو ریلیشن بنانا چاہیں تو انہوں نے ان احادیث کا ادراک کر لیا جو کہ ان سے لینا رہ گئی تھی، تو یہ آپ کا مستدرک ہو گیا، ٹھیک ہے، اب ہے آپ کا مستخرج، تو مستخرج جو ہے وہ ایک ایسی کتاب کو کہتے ہیں جس میں مصنف نے کیا کیا ہے کہ حدیث کی کوئی اور کتاب لی، ٹھیک ہے، اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ اس کو اپوزٹ ہے، ٹھیک ہے، جو مستدرک ہے نا، مستدرک، اس میں کوئی حدیث ریپیٹ نہیں ہو رہی تھی، یعنی اگر کوئی حدیث صحیح بخاری میں آ چکی اور صحیح بخاری پہ اگر کوئی اور مستدرک لکھی گئی ہے تو صحیح بخاری کی کوئی بھی حدیث مستدرک میں دوبارہ نہیں آئے گی، ٹھیک ہے، اس میں ریپیٹیشن نہیں ہوتی تھی۔ اب یہاں پہ آپ یہ سمجھ لیں کہ جو مستخرج ہے یہ اس میں یہ اپوزٹ ہے، مستخرج ایک ایسی کتاب کو کہتے ہیں جس میں جو مصنف ہے وہ حدیث کی کسی اور کتاب کو لیتے ہیں اور اس کی ساری احادیث کو یا کچھ جتنی بھی احادیث کو اپنی ذاتی سندوں سے بیان کرتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کہ ایک اصلی کتاب انہوں نے لی، سپوز ہم بخاری کی بات لے لیتے کہ انہوں نے صحیح بخاری لی اور صحیح بخاری میں جیسے کہ امام بخاری نے کوئی حدیث کو ایک سند کے ساتھ بیان کیا تھا، اب انہوں نے کیا کیا کہ وہی حدیث لی اور اس کو ڈفرنٹ سند کے ساتھ بیان کر دیا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے نا کہ ایک حدیث کی بہت سی سندیں تو ہمیں مل جاتی ہیں، ٹھیک ہے نا، جیسے کہ ہم نے متواتر، مشہور و غریب وغیرہ میں پڑھا تھا، تو اس میں یہی ہوتا ہے کہ کوئی ایک حدیث ہے تو اس کو بہت سے صحابہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، انہوں نے آگے تابعین کو بتایا، آگے تابعی بہت سے تابعین نے سنا، پھر تبع تابعی کو بتایا، بہت سے تبع تابعین نے سنا، ٹھیک ہے نا، تو اس طرح سے جو ہے وہ بہت سے جو ہے اس کی سندیں مل جاتی ہیں، تو اب مستخرج میں کیا ہوتا ہے کہ وہ کسی دوسری کتاب کی احادیث کو لیتے ہیں اور اس کو اپنی کسی ڈفرنٹ سند کے ساتھ بیان کرتے ہیں، حدیث وہی ہوتی ہے، متن وہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن متن میں تھوڑا بہت لائک الفاظ چینج ہو سکتے ہیں لیکن میننگز وہی سیم ہوتے ہیں، بعض دفعہ الفاظ بھی سیم ہوتے ہیں اور بعض دفعہ الفاظ نہیں تو میننگ سیم ہوتے ہیں، لیکن اس کی سندیں ڈفرنٹ ہوتی ہیں، اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کی حدیث کو تقویت مل جاتی ہے، ٹھیک ہے، جب آپ کی ایک حدیث کی بہت سی سندیں ملتی ہیں تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ حدیث واقعی بہت قوی ہے، کہ اس کو بہت سے صحابہ نے یا بہت سے تابعین نے یا بہت سے تبع تابعین نے بیان کیا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ مستخرج ہوتی ہے۔ جی یاسمین، آپ کو یہ چیز کلیئر ہو گئی؟ جی الحمدللہ، مطلب یہ کوئی اور آتھر جو آلریڈی اسٹیبلشڈ آتھرس ہیں ان کی ان کے سارے حدیث کا کلیکشن لے کر جی ڈفرینٹ سند سے جی بیان کرتے ہیں اپنے لفظوں میں، میننگ سیم رکھ کر، ہیں؟ جی بالکل، بس سند وہ ڈیفرنٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کی آپ یہ دیکھیں جیسے ہم نے بات کی نا کہ مستدرک میں کیا تھا کہ کوئی حدیث ریپیٹ نہیں ہو رہی تھی اور مستخرج میں کیا ہے کہ ساری وہی احادیث ہیں، ٹھیک ہے، جی سبھی ریپیٹڈ احادیث ہیں۔ جی الحمدللہ۔ اچھا، تیسری چیز آپ نے پوچھی تھی مسند، جی مسند یا مسند، آپ نے دو آپشن دیا تھا، جی مسند الگ ہے، مسند الگ ہے، ٹھیک ہے، جی ہاں یہ کنفیوژن ہو گیا تھا مجھے مسند اور اوکے مسند۔ اوکے اوکے، پہلے ہم مسند کے اوپر بات کر لیتے ہیں، مسند فاعل، جیسے کہ آپ لوگوں نے ماشاءاللہ عربی گرامر بھی آپ لوگ پڑھ رہے ہیں تو آپ نے فاعل پڑھا ہوگا، تو مسند فاعل، ٹھیک ہے، مسند جو ہے وہ فاعل کے صیغہ ہے، وہ اس میں فاعل کا صیغہ ہے، مسند آپ اس کا وزن چیک کریں تو یہ فاعل کے اوپر آ رہا ہے، ٹھیک ہے نا، تو جو مسند ہے نا، مسند بیسیکلی وہ ایک فاعل ہے، ٹھیک ہے، تو فاعل کون ہوگا؟ وہ ایک انسان ہے، تو مسند وہ ہے وہ شخص جو کسی بھی حدیث کو اس کی سند کے ساتھ روایت کرتا ہے، اس کو ہم مسند کہتے ہیں، ٹھیک ہے، کوئی بھی شخص کسی حدیث کو اس کی سند کے ساتھ روایت کرے تو وہ مسند کہلاتا ہے، مسند فاعل، اس کو آپ فاعل کے وزن کے ساتھ یاد رکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ ہوتا ہے مسند، اور مسند جو ہے نا، مسند
یہ جو ہے آپ کا یہ ایک جو ہے یہ اس کے مختلف ایسے تو میننگز آتے ہیں مسند کے، ٹھیک ہے؟ اس کے مختلف میننگز ہیں، اس میں سے سب سے جو کامن میننگ ہے وہ اس کا یہ ہے کہ احادیث کی وہ کتاب جس میں احادیث کو روایت کرنے والے صحابہ کی ترتیب کے ساتھ سے اکٹھا کیا ہوا ہے، جیسے کہ اب اگر آپ دیکھیں مسند احمد جو ہے اس میں آپ دیکھیں تو انہوں نے صحابہ کے لحاظ سے احادیث کو جمع کیا ہے، جیسے کہ اگر آپ صحیح بخاری کو آپ چیک کریں تو صحیح بخاری میں کبھی آپ نے صحیح بخاری کو دیکھا ہے کہ اس میں احادیث کس ترتیب سے جمع کی گئی ہیں؟ اس کو آپ کیا ترتیب کہتے ہیں صحیح بخاری کی ترتیب کو؟ جو ابواب کی ترتیب ہے وہ کیا ترتیب ہے؟ جی، دیکھیے جیسے صحیح بخاری ہے نا تو اس میں جو ابواب کی ترتیب ہے نا یہ فقہی ترتیب ہے، ٹھیک ہے؟ وہ فقہ کے لحاظ سے انہوں نے اس کو میں جمع کیا ہے، جیسے کہ آپ دیکھیں تو پہلے آپ کو لائک نماز کے نماز کا باب دیکھیں تو نماز کے باب میں آپ کو ساری نماز کی احادیث مل جائیں گی، ٹھیک ہے؟ پھر آپ اگر طہارت کا باب دیکھیں تو آپ کو اس میں ساری طہارت کی احادیث مل جائیں گی، اب اسی طرح سے آپ روزے کا دیکھیں اور حج کا دیکھیں، مختلف ابواب آپ دیکھیں گے تو جو ابواب کی جو ترتیب ہے وہ آپ کی فقہی ترتیب ہے، وہ فقہ کے لحاظ سے انہوں نے اس کو ترتیب دیا ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن جو مسند ہوتی ہے نا مسند وہ ایک ایسی کتاب ہے جس میں احادیث کو صحابہ کرام کے لحاظ سے ترتیب دیا جاتا ہے، جیسے کہ اس میں کیا ہوگا کہ اگر آپ دیکھیں گے تو اس میں جو ابواب کی ترتیب ہے وہ صحابہ کرام کے ناموں کے مطابق ہوتی ہے، جیسے کہ حضرت ابوبکر صدیق، اب آپ کو جتنی بھی احادیث ہیں وہ حضرت ابوبکر صدیق سے جو مروی ہیں وہ ساری کے ساری آپ کو ان کے باب میں مل جائیں گی، ریگارڈلیس آف دس کہ وہ کس باب کی ہیں، ٹھیک ہے؟ یعنی لائک وہ کون سے فک کیا ان کا، ٹھیک ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق سے اگر کوئی نماز کی حدیث روایت ہے یا کوئی طہارت کی ہے، کوئی روزے کی ہے، کوئی حج کی ہے، کوئی کاروبار کی ہے، کوئی اور ہے، وہ ساری کی ساری احادیث آپ کو حضرت ابوبکر کے اندر مل جائیں گی، ٹھیک ہے؟ اسی طرح سے حضرت عمر آپ دیکھ لیں تو اب آپ کو جتنی بھی احادیث حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں وہ سب کے سب آپ کو حضرت عمر کے باب میں مل جائیں گی، ریگارڈلیس آف دس کہ اس کا ٹاپک کیا ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی وہ نماز کی ہو چاہے کسی بھی ٹاپک کی ہو لیکن وہ آپ کو سب حضرت عمر کے اندر مل جائیں گی، تو ایسی کین یو کتاب پلیز کو ریپیٹ کرنا پلیز ترتیب؟ جی حضرت عمر کی جو بھی ان سے روایت ہوئی ہے حدیث وہ ہوں وہ اس کو ایک ابواب میں مطلب ایک باب بنا جاتا ہے کہ جی یہ حضرت عمر سے روایت ہے، جی یہ اس کو کلیکشن کو مسلم بولتے ہیں کہ یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی صحابی سے روایت ہے، جی ایسا کریکٹ ہے؟ جی مسند، ٹھیک ہے؟ مسند اور مسند کے فرق کو بس آپ فائل سے سمجھ لیں، ٹھیک ہے؟ مفعل جیسے کہ آپ نے شاید اتنی گرامر تو نہیں پڑھی ہوگی، اس میں ہوتا ہے نا مفعل اس طرح سے کر کے بھی ہوتا ہے، مفعل اور مفعل، تو یہ اس کے فرق کو آپ سمجھ لیں کہ یہ جو ہے فاعل کا جو صیغہ ہے وہ مسند ہے، ٹھیک ہے؟ فاعل مسند ہے آپ کا، ٹھیک ہے؟ تو فاعل کام کرنے والا ہے یعنی وہ کوئی شخص ہے فاعل، ٹھیک ہے؟ وہ ہے جو حدیث کو اس کی سند کے ساتھ بیان کرتا ہے، وہ مسند ہے، اور مسند ایک کتاب ہے، ٹھیک ہے؟ مسند ایک کتاب ہے کیونکہ بیسیکلی آپ کو مسئلہ ہوا ہے یہ زیر اور زبر کی وجہ سے، ٹھیک ہے؟ میرے خیال سے اس میں آپ کو اصل میں کنفیوژن آئی ہے۔ نہیں، ابھی بھی مجھے کنفیوژن ہے، یہ مسند جو ہے وہ کتاب ہے؟ نہیں مسند کیا ہے آپ دیکھیں، اس کا سیکھا بتائیں کیا ہے سیکھا؟ مسند، مسند فاعل، اچھا، تو یہ نون پہ زیر ہے نا، یہ مسند جی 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 زیر نون ہے، پہ زیر ہے، جی یہ اس میں فاعل کا سیکھا ہے، ٹھیک ہے؟ مسند زیر ہے اس میں فائل کا صیغہ ہے، جی اور مسند میں مسند کو آپ چھوڑ دیں، ابھی دیکھیں مسند کو آپ دیکھیں مسند، ٹھیک ہے؟ اس کو آپ میچ کر لیں، فاعل مسند فاعل ند فعل، مطلب یہ میچ ہو رہا ہے نا، تو یہ اس میں فاعل کا صیغہ ہے جو مسند ہے، ٹھیک ہے؟ جی تو مسند فاعل اس کو آپ بیسکلی یاد رکھ لیں کہ مسند فاعل، بس اس کو آپ یاد رکھ لیں کیونکہ یہ بالکل سیم میچ ہو رہا ہے سیگا، اور یہ سیگا آپ نے پڑھا ہوا بھی ہے،
تو آپ اس کو یہ دیکھ لیں کہ فائل ہے، اور فائل کیا ہے؟ ایک شخص ہے، ٹھیک ہے؟ تو مسند ایک ایسا شخص ہے جو حدیث کو اس کی سند کے ساتھ روایت کرتا ہے، وہ مسند ہے، ٹھیک ہے؟ اور مسند ایک کتاب ہے، ٹھیک ہے؟ مسند ایک کتاب ہے، ٹھیک ہے؟ ویسے تو اس کے اور بھی میننگز ہیں، لیکن جو بیسک میننگ ہے میں آپ کو وہی بتاؤں گی کہ مسند ایک ایسی کتاب کو کہتے ہیں جس میں احادیث کو صحابہ کی ترتیب سے اکٹھا کیا گیا ہو۔ جیسے پہلے ایک صحابی، ان کی ساری احادیث جمع ہوں گی، دوسرا باب ہوگا دوسرے صحابی کے اوپر، اس میں ان صحابی کی ساری احادیث جمع ہوں گی، تیسرا باب ہوگا تیسرے صحابی کے اوپر، اس میں ان صحابی کی ساری احادیث جمع ہوں گی، اینڈ سو آن، اس طرح سے کر کے سارا کچھ ہوگا۔ اس لحاظ سے اگر آپ دیکھیں نا، تو اگر آپ کو جیسے کہ کبھی جو فقہی اعتبار سے جو ڈویژن ہے نا بکس کی، اس میں آپ کو احادیث کو ڈھونڈنا اس لحاظ سے آسان ہوتا ہے کہ جیسے کہ کبھی آپ نے کوئی نماز سے ریلیٹڈ کوئی آپ نے حدیث ڈھونڈنی ہے، تو اب آپ کیا کریں گے کہ نماز والا باب کھولیں گے، اس میں آپ کو ساری احادیث نماز سے ریلیٹڈ مل جائیں گی، ٹھیک ہے؟ لیکن جو ایک مسند ہوتی ہے نا، مسند جو ایک کتاب ہوتی ہے مسند، اس میں آپ کو اگر کوئی نماز سے ریلیٹڈ احادیث ڈھونڈنی ہو تو آپ کو اس میں تھوڑی سی مشکل ہوتی ہے۔ اب تو خیر الحمدللہ کمپیوٹرائزڈ دور ہے، تو اب تو یہ چیزیں آپ کے کلک پہ آ جاتی ہیں، لیکن اگر آپ پہلے کے دور میں چلے جائیں، اگر آپ بہت جب کمپیوٹرائزڈ نہیں تھا اور بکس میں سے آپ کو حدیث تلاش کرنی ہوتی تھی، تو اس وقت یہ بڑا مشکل ہوتا تھا مسند میں سے فقہ کے لحاظ سے کوئی حدیث کو ڈھونڈنا، کہ جب آپ کو نماز کی حدیث ڈھونڈنی ہے اگر مسند میں، تو اب آپ کو کیا کرنا ہوتا تھا؟ آپ پہلے ساری حضرت ابوبکر کی ساری احادیث چیک کرتے تھے کہ اس میں شاید کوئی نماز کی مل جائے، پھر حضرت عمر کی ساری احادیث چیک کرتے تھے، پھر حضرت عثمان کی ساری احادیث چیک کرتے تھے، ٹھیک ہے؟ تو مسند میں کوئی ایک خاص ٹاپک کے لحاظ سے آپ کو یہ حدیث ڈھونڈنا بڑا مشکل ہوتا تھا، ٹھیک ہے؟ لیکن مسند کے اپنے کچھ فوائد تھے کہ ظاہر ہے اس میں آپ کو ایک صحابی کی ساری احادیث ایک ساتھ مل جاتی تھی، تو اس میں آپ کے لیے کاؤنٹنگ ایزی ہو جاتی ہے، جیسے کہ اب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ فلاں صحابی سے اتنی احادیث مروی ہیں، فلاں صحابی سے اتنی احادیث مروی ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو وہ ہمیں مسند کے تھرو پتہ چل جاتا ہے۔ تو ہر کتاب کا اپنا اپنا فائدہ ہوتا ہے۔ جی، تو آپ کو یہ چیز کلیئر ہو گئی؟ اور مسند جو ہے مسند زبر سے جو ہے وہ ایک کتاب ہے۔ جی جی، آپ دیکھیں مسند کو آپ مسند احمد سے یاد رکھ لیں، ٹھیک ہے؟ جیسے کہ مسند احمد تو کتاب جس سے کہ مشہور ہے، وہ اس کا نام آپ نے سنا ہوگا، تو اس کو آپ یاد رکھ لیں مسند احمد، ٹھیک ہے نا؟ مسند مسند احمد احمد جی فائل نہیں ہے، مطلب از دا رائٹر رائٹ؟ جی، امام احمد حنبل کی جو کتاب ہے مسند احمد، اس سے آپ مسند کو یاد رکھیں، اور مسند کو آپ یاد رکھیں فائل سے، مسند فائل، ٹھیک ہے؟ وہ فائل کا صیغہ ہے، بس اس سے آپ اس کو یاد رکھیں تو انشاءاللہ آپ کنفیوز نہیں ہوں گی۔ فائل مطلب وہ وہی نا جو جو فائل مطلب ہی از دا ایکشنر، ایکشن لیتا ہے، تو وہ کچھ ایگزیکٹ کام کرتا ہے، وہ کام کیا کرتا ہے؟ وہ جو حدیث ہے جی وہ کلیکٹ کر کے ایک جیسے لیسن چیپٹر وائز وہ یہ کرتا ہے، کلیکٹ کرتا ہے، مطلب یا نہیں، ٹیگ کرتا ہے۔ دیکھیں مسند جو ہے مسند وہ فائل کا صیغہ ہے، اور مسند کسی بھی ایسے شخص کو کہتے ہیں جو حدیث کو اس کی سند کے ساتھ بیان کرے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ بھی ایک حدیث سنائیں گے نا، اس وقت یہاں پہ ایک حدیث آپ سنا رہی ہیں، اس کو پوری کمپلیٹ سند کے ساتھ آپ نے وہ حدیث سنا دی، تو آپ مسند کہلا دیں گے، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، اگر آپ بھی ایک حدیث آپ مجھے سنائیں یہاں پر اور پوری سند کے ساتھ کمپلیٹ سند کے ساتھ آپ وہ حدیث مجھے سنا دیں، تو آپ مسند ہو جائیں گی، ٹھیک ہے؟ مسند سمپل ایک میں فائل کا صیغہ ہے، اور یہ اس شخص کو کہتے ہیں جو حدیث کو اس کی سند کے ساتھ بیان کرتا ہے، وہ مسند ہے۔ آپ کو کیا بتا رہی ہیں آپ نے؟ جی ابھی جو آپ بول رہے ہو کہ مسند اگر میں بیان کر رہی ہوں ایک حدیث یا تو بول رہی ہوں سند کے ساتھ اور بیان کر رہی ہوں، تو میں مسند ہو گئی میں خود، رائٹ؟ تو جی جی مسند جو ہے ایک کتاب ہے جس میں بیان کیا گیا ہے۔ جی اوکے، جزاک اللہ خیر۔
بالکل یہی ہے، ٹھیک ہے؟ مسند ایک کتاب ہے جس میں جو احادیث کی ترتیب ہے وہ صحابہ کے ناموں کے لحاظ سے ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو بیسیکلی اس کتاب کو مسند کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ جو نا ایک اسپیسیفک ڈیفینیشن ہے مسند کی، کہ وہ احادیث کی وہ کتاب جس میں احادیث کو روایت کرنے والے صحابہ کی ترتیب سے اکٹھا کیا گیا، ٹھیک ہے؟ اور ایک جنرل جو ڈیفینیشن ہے نا مسند کی، وہ یہ بھی ہوتا ہے کہ کوئی بھی حدیث کی ایسی کتاب جس میں حدیث کو اس کی سند کے ساتھ بیان کیا گیا تو وہ مسند کہلاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو آپ کی ساری کتابیں جس میں بھی حدیث کو سند کے ساتھ بیان کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وہ ساری کی ساری آپ کی مسند ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے؟ لیکن جو خاص اسپیسیفک ٹرم ہے مسند کی، وہ اس کے لیے یوز ہوتی ہے جس میں صحابہ کی ترتیب کے لحاظ سے اس کو اکٹھا کیا گیا ہو، تو آپ اسی کو یاد رکھیں انشاءاللہ مسند کے لیے، اور مسند جو ہے بیسیکلی اس میں فاعل کا صیغہ ہے، ٹھیک ہے؟ تو الحمدللہ یہ کتابوں کا یہ چیز ہو گئی تھی، اس کے علاوہ پیپر کوئی بہت مشکل نہیں ہے انشاءاللہ۔ دیکھیں جیسے کہ پہلے بھی ہم نے بات ہوئی تھی کہ یہ جو پہلے والے ہمارے نوٹس ہیں جس میں کہ صحیح احادیث کو ہم نے پورا ڈیٹیل سے پڑھا ہے، ٹھیک ہے نا، اور وہ آپ کا پورا کورس شامل ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ ہم نے الحمدللہ پورا کا پورا کافی ٹائم لگا کے اور کافی ڈیٹیل سے سب کچھ پڑھا تھا، ٹھیک ہے، لیکن جو اس کے بعد سیکنڈ لیکچرز تھے جو کہ بعد میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کیے ہیں، تو اس میں جس میں کہ ہم نے مردود احادیث کے بارے میں پڑھا ہے، اس میں جسٹ آپ کو ڈیفینیشنز آنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ اس سے زیادہ میں آپ لوگوں سے نہیں پوچھوں گی کیونکہ اس کو ہم نے بہت زیادہ ڈیٹیل میں پڑھا بھی نہیں ہے، اور اسی لیے ہم نے ڈیٹیل میں نہیں پڑھا تھا زیادہ، کیونکہ مجھے یہ تھا کہ آپ زیادہ بہت پڑھیں گے تو آپ زیادہ اتنا گریپ نہیں کر سکیں گے، تو اس طرح اس میں سے میں نے آپ کو صرف بیسک چیزیں بتائی ہیں کیونکہ آپ لوگ مصطلح الحدیث کے اسٹوڈنٹس ہیں، تو وہ چیزیں جو واقعی ایک حدیث کے اسٹوڈنٹ کو پتہ ہونی چاہیے، ٹھیک ہے؟ اس میں سے ہم نے صرف وہ چیزیں ڈسکس کی تھی، تو اس میں سے صرف ڈیفینیشنز ہوں گی، بیسک ڈیفینیشنز، ٹھیک ہے؟ تو وہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ گروپ میں بھی شیئر کر دیا تھا کہ اس میں سے آپ کو صرف جو میں نے جتنے آپ کو ٹاپکس دیے ان کی جسٹ آپ ڈیفینیشنز پڑھ لیں گے تو بس آپ کا 2-3 پیجز سے زیادہ نہیں، 3 پیجز 4 پیجز بن جائیں گے بس، ٹھیک ہے؟ تو وہ اس میں سے آپ کو اتنا ہی کرنا ہے، لیکن جو ڈیفینیشنز ہے وہ آپ کی بس وہ انشاءاللہ مضبوط ہونی چاہیے، وہ اسٹرانگ ہونی چاہیے آپ کی، ٹھیک ہے؟ باقی یہ کہ جو کچھ بھی ہم نے پڑھا الحمدللہ آپ لوگوں کو چیزیں میری کوشش یہ تھی کہ ہر کلاس میں ریپیٹ بھی کرتی رہوں، جیسے کہ ہم نے صحیح احادیث کے بارے میں پڑھا تھا، تو صحیح احادیث کی جو ہے بیسیکلی ہم نے پڑھا تھا کہ 5 شرائط ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو وہ 5 شرائط جس حدیث میں موجود ہوں گی وہ حدیث آپ کی صحیح حدیث کہلاتی ہے۔ پھر ہم نے حسن حدیث کے بارے میں پڑھا تھا، تو حسن حدیث میں یہ ہوتا ہے کہ جو راوی کا ضبط ہے اس پہ تھوڑی سی کمزوری اگر آ جائے تو وہ حدیث آپ کی صحیح نہیں رہتی بلکہ وہ حدیث حسن کے درجے پہ پہنچ جاتی ہے، صرف راوی کے ضبط میں اگر تھوڑی سی کمی آ جائے، ٹھیک ہے؟ تھوڑی کمی کے بارے میں ہم نے بات کی تھی کہ وہ کمی بہت معمولی ہوتی ہے، اگر بہت زیادہ فوش غلطیوں والی کمی آ جائے گی تو وہ تو پھر آپ کی حدیث مردود میں چلی جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اگر راوی کے ضبط میں تھوڑی سی کمی ہوگی تو وہ آپ کی حدیث جو ہے وہ حسن کے درجے پہ چلی جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ پھر ہم نے یہ بات کی تھی کہ اگر ایک حسن حدیث ہے، حسن لذاتی ہی ایک حدیث ہے، اور اسی ہی حدیث کا متن اگر ہمیں مزید کچھ اسناد سے مل جاتا ہے تو، اور وہ بھی اسناد اسی کے جیسے لیول کی یا اس سے زیادہ اسٹرانگ ہوتی ہیں، تو یہ ایک دوسرے کو تقویت دیتی ہیں اور حسن لی ذاتی ہی اپنے درجے سے اوپر جا کے صحیح لی غیری ہی بن جاتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ سب ہم نے پڑھا تھا الحمدللہ، یہاں تک اگر آپ نے کوئی بات اور پوچھنی ہے تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں، نہیں تو ہم آگے چلتے ہیں پھر۔ جی کسی کو کوئی بات پوچھنی ہے تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں۔ جو حسن کی ذاتی 2 ہیں تو وہ صحیح صحیح بن جاتی ہیں، صحیح لی غیری بن جاتی لی غیری بن جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ اس میں ہم نے درجے پڑھے تھے نا، تو بس شروع میں دیکھیں تو بکس کے بارے میں بھی میں نے آپ سے بہت کم پوچھا ہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ بکس بھی میں نے صرف اتنی بکس کے بارے میں پوچھا ہے جو واقعی بہت امپورٹنٹ بکس ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ان کے بارے میں میں نے آپ سے صرف پوچھا ہے، باقی میں بکس کی مزید ڈیپتھ میں نہیں گئی ہوں کہ اگر ہمیں کوئی بہت زیادہ اس میں نہیں ہے، سمپل جو بکس ہیں بالکل جو فیمس بکس ہیں ان کے بارے میں نے صرف آپ سے پوچھا ہے، ایسے زیادہ نہیں پوچھا۔ پہلے بات کی تھی کہ جیسے کہ دیکھیں جو
جیسے کہ ہم نے حافظ ابن حجر اسقلانی کے بارے میں پہلے ہی بات کی تھی کہ یہ ایک ایسے مصنف ہے جن کی کتابیں آپ کو تقریباً ہر ٹاپک میں مل جاتی ہیں۔ حدیث کا کوئی ٹاپک آپ اٹھا لیں، مطلب حدیث معلل کے لیے اٹھا لیں آپ، صحیح حدیث کے لیے مطلب کتنی بھی آپ کتابیں اٹھا لیں، بہت زیادہ ٹاپکس پہ آپ کو امام ابن حجر اسقلانی کی کتابیں مل جاتی ہیں۔ الحمدللہ انہوں نے بہت کام کیا، انہوں نے بہت کتابیں لکھی ہیں حدیث کے ٹاپک پر، ٹھیک ہے نا؟ تو بس ان کی کچھ مشہور کتابیں یہ وہ تو بس انہی کے بارے میں پوچھا گیا ہے، زیادہ آپ سے نہیں پوچھا گیا ہے۔ باقی مسند، یہ اب آپ کو الحمدللہ کلیئر ہو گیا یاسمین کے مسند آپ بس فائل سے یاد رکھیں کہ مسند اور فائل، تو اس سے آپ یاد رکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو یہ ساری زندگی یاد رہے گا۔ میں نے بھی اسی ہی طریقے سے اس کو یاد رکھا تھا، ٹھیک ہے، کیونکہ کنفیوز ہو جاتے ہیں۔ باقی ہم نے پڑھا تھا کہ کچھ خبریں متواتر ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، کچھ خبریں واحد ہوتی ہیں۔ خبر واحد کے لیے ہم نے پڑھا تھا کہ جیسے خبر متواتر کے ہم نے نہیں پڑھا تھا کہ اگر ہر طبقے پہ 10 یا 10 سے زیادہ اگر راوی ہوں گے کسی بھی حدیث کی سند کو اگر ہم چیک کریں تو اس کی سند کے ہر طبقے پہ 10 یا 10 سے زیادہ راوی موجود ہوں تو وہ حدیث آپ کی حدیث متواتر کہلاتی ہے۔ اگر 10 سے کم راوی ہوں گے کسی بھی ایک طبقے پر تو وہ آپ کی حدیث واحد بن جاتی ہے۔ اچھا، جو جمہور علماء ہیں ان کے نزدیک تو حدیث واحد بھی قابل حجت ہے، ٹھیک ہے، وہ جیسے کہ ہم نے پہلے ہی بات کی تھی کہ جو صحیح بخاری کی پہلی حدیث ہے انما الاعمال بالنیات، وہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک غریب حدیث ہے، ٹھیک ہے، غریب حدیث کون ہوتی ہے؟ جس کے کسی بھی ایک طبقے پہ صرف ایک راوی موجود ہو، تو وہ ایک غریب حدیث ہے، لیکن وہ قابل عمل ہے، قابل حجت ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن کچھ علماء ایسے بھی ہیں جو کہ کہتے ہیں کہ نہیں، خبر واحد سے آپ جو ہے وہ حجت نہیں لے سکتے، ٹھیک ہے، اسپیشلی جو امام ابو حنیفہ ہیں ان کے نزدیک وہ یہ کہتے تھے کہ جو خبر واحد ہے وہ قابل عمل نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو لیکن جمہور علماء کے نزدیک آپ خبر واحد سے بھی جو ہے وہ لے سکتے ہیں، وہ بھی قابل عمل ہے، قابل حجت ہے، ٹھیک ہے۔ باقی آپ کو یہ اچھے طریقے سے پتا ہونا چاہیے جو ہم نے الحمدللہ پہلے بہت ڈیٹیل سے پڑھا تھا کہ طبقات کے بارے میں جو بات ہے کہ جو حدیث کے جو مختلف طبقات ہوتے ہیں ان میں سے آپ کو منیمم طبقے کا چیک کرنا ہوتا ہے کہ کون سا طبقہ ایسا ہے جس میں منیمم نمبر آف راوی موجود ہیں۔ اگر منیمم آپ کا ایک راوی کسی بھی ایک طبقے پہ، ٹھیک ہے، سارے طبقوں پہ ضروری نہیں ہے، کسی ایک طبقے پر بھی اگر ایک راوی موجود ہوگا تو وہ حدیث آپ کی غریب حدیث ہو جاتی ہے۔ کسی بھی ایک طبقے پہ اگر آپ کے صرف 2 راوی موجود ہوں گے تو وہ آپ کی عزیز حدیث ہو جاتی ہے، اور اگر کسی بھی ایک طبقے پہ آپ کے 3 یا 3 سے زیادہ راوی ہوں گے تو وہ حدیث آپ کی جو ہے وہ مشہور حدیث ہو جاتی ہے، اور پھر 9 کے بعد تو آپ 10 کے بارے میں آ جاتا ہے تو 10 سے تو آپ کی متواتر احادیث شروع ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے، یہاں تک تو آپ کو کچھ نہیں پوچھنا؟ ٹھیک ہے نا؟ پھر ہم نے پڑھا تھا خبر متواتر، خبر واحد، جیسے کہ ہم نے پڑھ لیا تو خبر واحد کی اگر آپ دیکھیں تو خبر واحد کی 3 اقسام ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے، عزیز، غریب اور مشہور، یہ 3 جو ہے وہ خبر واحد کی مختلف اقسام آپ کو مل جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر ہم نے پڑھ لیا تھا صحیح صحیح لذاتی ہی، صحیح لغیری ہی، حسن لذاتی ہی، حسن لغیری ہی۔ اس میں اگر آپ کو کوئی پرابلم ہے تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں، ادروائز ہم نے اس کو کافی ڈیپتھ میں جا کے پڑھا تھا، الحمدللہ کافی ڈیٹیل میں ہم نے اس کے بارے میں پڑھ لیا تھا کہ اگر کوئی حدیث صرف اپنی وجہ سے بالکل ٹھیک ہے، یعنی اس کی اپنی سند بہت زیادہ اسٹرانگ ہے، سب کچھ ہے، تو وہ آپ کی صحیح لذاتی ہی بن جاتی ہے۔ اگر اس کے ضبط میں تھوڑی کمی ہے تو وہ حسن ذاتی بن جاتی ہے۔ اگر آپ کو ایک سے زیادہ احادیث اسی کے لیول کی مل جاتی ہیں، سند اس کی جیسی اس سے اسٹرانگ ہوتی ہے تو وہ آپ کی پھر صحیح لغیری بن جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے اگر ضبط میں مزید تھوڑی سی کمی ہو جاتی ہے جو کہ آپ کے ضعیف حدیث کی طرف چلی جاتی ہے بات، لیکن ایک ضعیف حدیث اور اسی کے ہی متن کو کسی اور سند کے ساتھ روایت کیا گیا اور پھر کسی اور سند کے ساتھ روایت کیا گیا تو 2 یا 2 سے زیادہ جو معمولی درجے کی جو ضعیف حدیث ہیں وہ مل کے حسن لغیری بنا دیتی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اس میں معمولی کمزوری ہوتی ہے، بہت زیادہ کمزوری نہیں ہوتی ضعیف کے بھی، کیونکہ ہم نے درجے پڑھے تھے نا کہ کوئی درجہ بہت وہ ہے، سب سے اوپر درجہ جو ہے صحیح لذاتی ہے، ایگزیکٹلی ایگزیکٹلی رائٹ؟ تو صحیح لذاتی اور صحیح لغیری میں فرق فرق کیا ہے یہ یہ پوچھنا
कंडीशन जो है वो पूरी मीट होनी चाहिए। हाँ बिल्कुल, एग्जैक्टली। सही गैरी में क्या हो जाता है? जी देखिए, असल असल में में क्या होता है, जी। असल में क्या हो जाता है कि ये रावी की ज़ब्त में थोड़ी कमजोरी होती है ना? जी। हम्म, ऐसे ऐसा हदीस में, ठीक है। जी। और इसमें ही सही ली जाती है और सही ली गैरी में, दोनों में क्या फर्क जी। अच्छा, अभी आपने खुद बताया कि हसन लिज़ाती ही में क्या होता है कि रावी के ज़ब्त में थोड़ी-सी कमी होती है, ठीक है? थोड़ी-सी मामूली-सी कमी होती है, जैसे अगर उसको 2 सा हदीस याद है, तो 4-5 उसको हदीस में थोड़ी कमी हो जाती है, तो ये हसन लिज़ाती ही हो जाती है, ठीक है? अब क्या है कि आपको एक हदीस मिल गई, ठीक है? एक हदीस आपको मिल गई एक ऐसे रावी से जिसके ज़ब्त में थोड़ी-सी मामूली-सी कमी थी। अब आपकी वो हसन ली जाती है क्योंकि आपको डाउट है, उसके ज़ब्त पे थोड़ी-सी कमी थी तो वो हसन ली जाती है। अब आपको वही सेम हदीस एक और सनद से भी मिल गई, ठीक है? हदीस का मतन यही था लेकिन आपको वही हदीस एक और सनद से मिल गई। जो वो सनद जो है वो भी या तो इसी के लेवल की है यानी उसके जो रावी हैं उनमें भी कोई एक रावी ऐसा है कि जिसके ज़ब्त में मामूली-सी कमी है, ठीक है? और या फिर उसके सारे के सारे रावी बिल्कुल ठीक हैं, या तो इसके लेवल की है उसकी सनद या इसके लेवल से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इसकी सनद हो। अब चूँकि आपको 2 मुख्तलिफ हसन लिज़ाती ही मिल गईं, 2 मुख्तलिफ हसन लिज़ाती ही हैं आपके पास जिनका मतन सेम है, तो अब आपको तक़वियत मिल गई, ठीक है? क्योंकि आपको लगा कि नहीं एक ने पहले ये बात कही थी तो आपको थोड़ा-सा डाउट था कि क्योंकि इसका हाफ़ज़ा थोड़ा कमज़ोर है, तो हो सकता है इसने सही ना सुना हो। लेकिन जब एक और बंदे ने वही बात कही, तो आपको आपको उसको तक़वियत मिल गई, ठीक है? जब 2 मुख्तलिफ बंदे एक ही बात आके कहते हैं, तो फिर लगता है कि हाँ, इस बात में कोई सच्चाई है, जब भी 2 मुख्तलिफ लोग आके ये वाली बात आपको बता रहे हैं, ठीक है ना? तो उस वक़्त ये हदीस जो आपकी हसन लिज़ाती ही थी, इसका दर्जा बढ़कर ये सही ली गैरी ही बन जाती है। एक ऐसा ये जो अपनी जैसी सनद या अपने से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सनद के साथ आपको मिल जाए, तो वो आपकी सही ली गैरी ही बन जाती है। ये असल में हकीकत ये होती है, असल में वही होती है। अकेला अगर आप उसको देखें तो वो वही होती है, लेकिन जब आपकी उसकी तक़वियत में और अहादीस मिल जाएँ, तो ये सही ली गैरी बन जाती है। है? सही ली जाती में अ, ऐसा कुछ नहीं है, पाँचों कंडीशन पूरे मीट हो एग्ज़ैक्टली और जो ह जी, उसमें वो अपनी कुछ ज़ात की शक ही वजह से डाउट ही नहीं है उसमें। एग्ज़ैक्टली जो एक ऐसी हदीस जिसमें सारे के सारे रावी आपके सिक्का हैं, सही सारे के सारे रावी आपके सिक्का हैं, मज़बूत उनका हाफ़ज़ा है, सब मुत्तसिल सनद है, सब कुछ है। कोई किसी भी किस्म की कोई कमी उसके अंदर नहीं है, तो वो आपकी सही ली ज़ाती यानी वो अपनी ज़ात की वजह से ही सही है, ठीक है? यानी उसकी अपनी ज़ात पे कोई कमी नहीं है, वो अपनी ज़ात की वजह से ठीक है, ठीक है? जी। लेकिन आपको पता है कि इत्तिसाल सनद जो है वो आपका हसन हदीस में भी होता है और वो आपका सही हदीस में भी होता है। ठीक है? जी। जो हसन हदीस में जो कमी है वो सिर्फ़ रावी के ज़ब्त में थोड़ी-सी कमी है। लेकिन इत्तिसाल सनद या बाकी जो 4 शराइत हैं वो सारी की सारी दोनों में मौजूद हैं। इत्तिसाल ज़ब्त में सनद कमी है मतलब अ, हाफ़ज़ा बहुत कमज़ोर है सारे थोड़ा। बहुत सारे हदीस उनको याद नहीं है, मतलब काउंट ऑफ अभी नहीं, नहीं। जी, हाफ़ज़ा थोड़ा-सा कमज़ोर है। जैसे कि अगर उनको 200 अहादीस याद हैं तो उसमें से 3-4 अहादीस ऐसी हैं जिसमें वो थोड़ा-सा डाउट में आ जाते हैं। उनका हाफ़ज़ा थोड़ा-सा कमज़ोर है। हाफ़्ज़ा कमज़ोर है किस लिहाज से कि उनके पास नंबर ऑफ हदीस ज़्यादा याद नहीं है उनको, या वो जो जो हदीस जी, इस लिहाज से नंबर ऑफ़ अहादीस की बात नहीं है। इस लिहाज से कि अगर उनको 500 अहादीस याद हैं, तो हो सकता है 6-7 अहादीस में वो उन उनको सही तरह से याद नहीं। जैसे उनके पास जितनी भी अहादीस का ज़ख़ीरा है ना, भले वो 200 है, भले वो 500 है, भले वो 1000 है, जितनी भी अहादीस का ज़ख़ीरा है, ठीक है? हमें नहीं पता कितना। लेकिन जितना भी ज़ख़ीरा है, उसमें से वो 4-5 अहादीस में या 5, 6, 7, 8 अहादीस में वो कन्फ्यूज़ हो जाते हैं। उनको वहाँ पे वो याद नहीं आता कि मैंने क्या सुना था एग्ज़ैक्टली, ठीक है? तो वो आपके हाफ़्ज़े की कमज़ोरी कराती है फिर। तो वो जो भी रावी है उनका जो हादसा कमज़ोर है, वो वो हदीस के जो हदीस कैटेगराइज की जा रही है विच इज़ इन क्वेश्चन, तो वो हदीस के में उनका हाफ़्ज़ा कमज़ोर है। इज़ दैट करेक्ट?
دیکھیں نہیں، ہمیں نہیں پتا کہ کس حدیث میں ان کا حافظہ کمزور ہے، ٹھیک ہے؟ دیکھیں ایک بندہ ہے، دیکھیں ایک جیسے کہ سپوز آپ کی کلاس میں ایک اسٹوڈنٹ ہے، ٹھیک ہے؟ ایک اسٹوڈنٹ ایسا ہے جو کہ اتنا غور سے ایک ایک بات سنتا ہے کہ جب وہ ٹیچر کو بتاتا ہے تو وہ ایگزیکٹلی وہی بات بتاتا ہے جو ٹیچر نے اس کو بتائی تھی، ٹھیک ہے؟ اگر آپ اپنی کلاس کی ایگزامپل لیں تو سپوز کریں آپ کی کلاس میں ایک ایسا اے اسٹوڈنٹ موجود ہے جو کہ ٹیچر کی بات کو بہت غور سے سنتا ہے، ٹھیک ہے؟ ان کی ایک ایک بات کو نوٹ ڈاؤن کرتا ہے، اور جب اس سے دوبارہ وہ بات پوچھی جائے تو وہ ایز اٹ از وہی الفاظ بیان کرتا ہے جو ٹیچر نے بیان کیے تھے، ٹھیک ہے؟ اچھا ایک اور اسٹوڈنٹ ہے جو بات کو غور سے تو سنتا ہے لیکن کبھی کبھی تھوڑا بہت اس کا دھیان ادھر ادھر ہو جاتا ہے، تھوڑا بہت، زیادہ نہیں۔ ایک تو جو ہے بالکل ہی اس کا دھیان ادھر چل جاتا ہے، اس کی بات نہیں میں کر رہی۔ ایک ہے وہ بہت غور سے سنتا ہے لیکن کبھی کبھی کلاس میں ایسا ہوتا ہے کہ اس کا دھیان ادھر ادھر چلا جاتا ہے۔ اب کیا ہوتا ہے کہ جب اس سے وہ بات پوچھی جاتی ہے تو وہ بات وہ بھی صحیح بتاتا ہے، کبھی تو وہ بالکل صحیح بتاتا ہے، ٹھیک ہے؟ کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ بالکل صحیح اس نے بتا دی، کبھی کبھی اس کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ کبھی کبھی کہ وہ بات کو تھوڑا سا آگے پیچھے کر دیتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو تھوڑا آگے پیچھے کر دینا ہوتا ہے، اب ہمیں نہیں پتا وہ کون سی بات کرتا ہے، کبھی تو بالکل صحیح بات بتا دیتا ہے، کبھی کبھی وہ تھوڑا سا۔ اب کیا ہے کہ میں کہوں گی بھائی یہ جو بی اسٹوڈنٹ ہے نا اس کی بات پہ تو ہم بالکل دیکھیں اب آپ سپوز کریں آپ کی کلاس میں سپوز ایک ہے یاسمین، اس وقت کلاس میں موجود ہیں، ایک سمجھ لیں چلیں عائشہ رسول، مجھے نہیں پتا ہے ابھی ہے وہ کلاس میں، ایک یاسمین کلاس میں موجود ہے، ایک عائشہ ہے، ٹھیک ہے، ایک نور ہے، یہ تین اسٹوڈنٹ ہماری کلاس میں ہیں سپوز کریں۔ اب دیکھیں اب ایک اسٹوڈنٹ ہے یاسمین، ٹھیک ہے، اب وہ جو کلاس میں ٹیچر سے بات سنتی ہے نا وہ بالکل غور سے سنتی ہیں، وہ ساتھ ساتھ لکھتی ہیں، اور جب نور کلاس میں موجود نہیں تھی نا، نور نے کلاس اٹینڈ نہیں کی، اب نور نے بعد میں یاسمین سے سنا تو یاسمین نے ان کو بتا دیا کہ ٹیچر نے کیا بتایا تھا۔ اب نور کو پتا ہے کہ بھئی یہ جو یاسمین ہے نا یہ تو بڑی کلاس جو ہے غور سے سنتی ہیں، تو انہوں نے مجھے بالکل صحیح بتایا ہوگا، ٹھیک ہے؟ اب ایک اور سپوز عائشہ، ٹھیک ہے، وہ بھی آپ کی کلاس میں بات بالکل غور سے سنتی ہے ٹیچر کی، لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ کلاس میں ان کا دھیان ادھر ادھر ہو جاتا ہے تو وہ کبھی کبھی تھوڑا بہت آگے پیچھے بات ہو سکتی ہے۔ اب کیا ہے کہ میں نے پوچھا عائشہ سے کہ عائشہ ذرا بتائیے گا آج کی کلاس میں ٹیچر نے کیا پڑھایا؟ اب عائشہ نے جو ہے ان کو بتا دیا کہ کیا پڑھایا۔ اب نور تھوڑا سا کنفیوز ہیں کہ جو عائشہ نے جو مجھے بات بتائی ہے کیونکہ عائشہ تو دھیان کبھی کبھی ادھر ادھر ہو جاتا ہے تو ہو سکتا ہے انہوں نے مجھے بالکل صحیح بات نہ بتائی ہو، ٹھیک ہے؟ تو وہ تھوڑا-سا بھی ڈاؤٹ میں ہے، ویسے تو ان کو پتا ہے کہ بھئی عائشہ بہت اسٹوڈنٹ لائق ہیں اور بڑا وہ کلاس میں ہر چیز نوٹ ڈاؤن کرتی ہیں، تو ان کو 95% ان کو ہے کہ عائشہ نے مجھے بات صحیح بتائی ہوگی، ٹھیک ہے؟ لیکن تھوڑا-سا وہ بھی ڈاؤٹ میں ہیں کہ کیا پتا یہ والی بات ایسے ہو، ایسے ہو۔ اب کیا ہے کہ نور نے پوچھ لیا جو ہے وہ ام یاسمین سے بھی پوچھ لیا انہوں نے، اچھا اب یاسمین نے بھی وہی بات ان کو بتا دی۔ اب کیا ہوا کہ جو عائشہ کی بات تھی جس سے پہلے تھوڑا-سا ڈاؤٹ تھا، اب وہ بات جو ان کا ڈاؤٹ تھا وہ ختم ہو گیا، ٹھیک ہے؟ کیونکہ ایک اور اسٹوڈنٹ نے بھی یہ والی بات بتا دی جو کہ ان سے زیادہ اسٹرانگ تھی، یا پھر ایک اور اسٹوڈنٹ ہے کلاس میں چلیں ہیرا رہتے ایک نام کہ ہیرا بھی موجود ہیں، ہیرا کے ساتھ بھی یہی ہے کہ وہ کلاس بہت غور سے سنتی ہیں، سب کچھ لکھتی ہیں لیکن کبھی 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 معمولی ان کا دھیان ادھر ادھر چلا جاتا ہے۔ اب جب نور نے پوچھا ہیرا سے بھی اور نور نے پوچھا عائشہ سے بھی تو عائشہ نے بھی وہی بات بتا دی، ہیرا نے بھی وہی بات بتا دی۔ اب تھوڑا سا دھیان دونوں کا ادھر ادھر ہوتا ہے لیکن جب دونوں نے سیم بات بتائی تو اب نور کو کیا ہوا، نور نے کہا کہ ہاں جب دونوں ایک ہی بات بتا رہے ہیں نا تو اس کا مطلب ہے واقعی یہ بات ہوئی ہوگی کلاس میں، ٹھیک ہے؟ تو پھر آپ یہی سیم آپ حدیث پہ لگا لیں تو پہلے جب صرف عائشہ کی بات تھی تو وہ حسن لذاتی ہی تھی، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ تھوڑا سا ڈاؤٹ، لیکن جب وہی سیم بات ہیرا نے پوچھی، اب کیا کیا آواز بریک ذریعہ بن گئی اب کیا صرف آواز ان بریک جی تو میں آپ پلیز کو یہ بتا رہی تھی ریپیٹ کرنا پلیز، وہ تھوڑا بریک ہوئی تھی آواز۔ اوکے آپ اپنا مائک آف کریں میں بتاتی ہوں جی۔ دیکھیں ہماری کلاس میں سپوز کریں 5-6 اسٹوڈنٹس ہیں، ٹھیک ہے، ایک ہے عائشہ، ایک ہے یاسمین، ایک ہے نور، ایک ہے ہیرا، ایک ہے امارہ، ٹھیک ہے۔ اب کیا ہے کہ نور جو ہے نا وہ کلاس اٹینڈ نہیں کر سکی، اب نور کلاس اٹینڈ نہیں کر سکی۔ اچھا اب جو کلاس میں ایک امارہ اسٹوڈنٹ ہے وہ بہت اچھی اسٹوڈنٹ ہے، بہت لائق اسٹوڈنٹ ہے، وہ ٹیچر کی بات کو سنتی ہیں اور ٹیچر کی بات کو اپنے پاس نوٹ ڈاؤن بھی کرتی ہیں،
لیکن کیا ہے کہ وہ کبھی کبھی ان کا دھیان ادھر ادھر ہو جاتا ہے، وہ ان ٹیچر کی بات کو ایز اٹ از کبھی کبھی بیان نہیں کر پاتی کیونکہ ان کا دھیان ادھر ادھر ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، ابھی کلاس میں ایک اور اسٹوڈنٹ ہے عائشہ، وہ بھی بہت اچھی اسٹوڈنٹ ہے، ٹیچر کی ہر بات کو سن رہی ہیں، ہر بات کو لکھ رہی ہیں، لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ان کا دھیان ادھر ادھر ہو جاتا ہے، تھوڑا سا کبھی کبھی معمولی ایسا ہوتا ہے کہ ان کا دھیان ادھر ادھر ہو جاتا ہے۔ اب نور چونکہ کلاس میں ایبسنٹ تھیں، انہوں نے جا کے امارہ سے پوچھا کہ امارہ آج ٹیچر نے کلاس میں یہ والی بات بتائی تھی کیا، یا کیا پڑھایا، تو انہوں نے پوچھا۔ اچھا، امارہ نے ان کو بتایا کہ بھئی ٹیچر نے آج یہ پڑھایا تھا۔ اب نور کو یہ ہے کہ جو امارہ ہے وہ ہے تو بہت اچھی اسٹوڈنٹ، وہ کلاس بھی بڑے اچھے اٹینڈ کرتی ہیں، سنتی بھی ہیں، لکھتی بھی ہیں، لیکن ان کو یہ بات بھی پتہ ہے کہ امارہ کا جو دھیان ہے نا کلاس میں کبھی کبھی ادھر ادھر ہو جاتا ہے۔ تو اب نور نا تھوڑی سی کنفیوز، مطلب ان کو، نور کو یہ کہ 95% تو امارہ صحیح کہہ رہی ہیں، لیکن 5% کا ان کو ڈاؤٹ ہے۔ ان کو یہ ہو رہا ہے کہ پتہ نہیں یہ بات صحیح ہے کہ نہیں، مطلب صحیح تو ہے لیکن ہو سکتا ہے پھر بھی تھوڑا سا وہ کہیں پہ ڈاؤٹ میں آ جاتی ہیں۔ تو یہ بات ابھی حسن لذاتی ہی ہے، ٹھیک ہے، آلدو کہ ان کی بہت اچھی ہیں، سب کچھ ہے، لیکن تھوڑا سا کمی ہے ابھی۔ اب کیا ہے کہ نور نے یہی بات عائشہ سے بھی پوچھی اور عائشہ نے سیم بات ان کو بتائی جب نور کو۔ اچھا، اب عائشہ کے ساتھ بھی یہی مسئلہ ہے کہ وہ بھی ویسے تو بہت اچھی اسٹوڈنٹ ہیں، لیکن وہ کلاس میں کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ معمولی سے ان کا دھیان ادھر ادھر چلا جاتا ہے۔ اب جب کہ دونوں نے سیم بات ان کو بتائی نا نور کو، تو اب کیا ہوگا، اب آپ بتائیں کیا ہوگا؟ نور کو کیا لگے گا کہ یہ غلط کہہ رہی ہیں دونوں یا دونوں صحیح کہہ رہی ہیں؟ دو لوگ کر رہے ہیں تو صحیح ہے۔ ایگزیکٹلی، کیونکہ دونوں، ایسا نہیں کہ کوئی ڈفر اسٹوڈنٹ ہے، ٹھیک ہے، ہاں اگر کوئی ایک ایسا اسٹوڈنٹ ہے کلاس میں جو کہ بالکل ہی ڈفر ہے، جو کلاس اٹینڈ ہی نہیں کرتا، ٹھیک ہے، یا تو کلاس اٹینڈ ہی نہیں کرتا یا کلاس اٹینڈ کرتا ہے تو کلاس میں بیٹھ کے کھیلتا رہتا ہے، ادھر ادھر اس کا دھیان رہتا ہے، ہاں ایسا اسٹوڈنٹ اگر آپ کو کوئی بات آ کے بتائے گا تو اس کو تو آپ یقین نہیں کریں گے، وہ تو آپ کی ضعیف حدیث بن جائے گی، ٹھیک ہے، اس کی بات پہ آپ یقین نہیں کریں گے، بھلے ڈفر اسٹوڈنٹس آپ کو 10 اسٹوڈنٹ آ کے بات بتا دیں، لیکن آپ ان کی بات پہ یقین نہیں کریں گے کیونکہ وہ ڈفر اسٹوڈنٹ، آپ کو پتہ ہے یہ تو کلاس اٹینڈ ہی نہیں کرتا، یہ تو کبھی کلاس میں سنتا ہی نہیں ہے، تو اس کو کیا پتا، یہ تو غلط ہی کہہ رہا ہوگا، ٹھیک ہے۔ لیکن اب ہم نے جو بات کی ہے وہ ان لوگوں کی بات کی ہے جو کلاس بہت اچھے سے اٹینڈ کرتے ہیں، صرف تھوڑا سا معمولی سے ان کے اندر تھوڑا سا ڈاؤٹ آتا ہے، جس کی وجہ سے وہ پہلے ذاتی ہی ہوتے ہیں، لیکن جب دو اسی کے لیول کی ایک اور سند یا تو اسی کے لیول کی ہو یا اس سے بھی اسٹرانگ، ٹھیک ہے، یا تو عائشہ نے ان کو بات بتا دی ہے یا یاسمین نے بتا دی، جو کہ یاسمین بالکل ہی ایگزیکٹلی وہی بات بتاتی ہیں جو ٹیچر نے بتائی ہے، ٹھیک ہے نا، تو پھر آپ کی جو حسن لی ذاتی ہی ہے اس کا درجہ بڑھ کے وہ صحیح لی غیری ہی بن جاتی ہے۔ جی یاسمین، آپ کو کلیئر ہو گیا؟ جی الحمدللہ۔ الحمدللہ، ٹھیک ہے، تو یہ فرق ہوتا ہے اس میں بیسیکلی۔ ٹھیک ہے، باقی یہ ہے کہ اچھا یہ تو الحمدللہ ہماری ہو گیا ڈیٹیل سے، باقی یہ ہے کہ اب آپ لوگوں نے جو مردود احادیث کے بارے میں پڑھا تھا اس میں آپ کو پتہ ہے کہ مردود احادیث جو وہ ڈفرینٹ طریقے سے ہوتی ہیں، کچھ احادیث جو سند ہے اس میں بریک آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، انقطاع فی السند، ٹھیک ہے، جو سند میں جو بریک آ جاتا ہے اس کی وجہ سے کچھ احادیث آپ کی ضعیف ہو جاتی ہیں، اور ایک اور جو وجہ ہوتی ہے، ایک اور جو سبب ہوتا ہے کسی بھی حدیث کے مردود ہونے کا، کسی بھی حدیث کو رد کرنے کا، وہ طعن فی راوی ہوتا ہے، کہ اس کے راوی میں کوئی طعن ہوتا ہے، کہ راوی یا تو بہت فوش غلطیاں کرنے والا ہے یا راوی کاذب ہے، ٹھیک ہے، یہ مختلف وجوہات ہوتی ہیں جس کی وجہ سے آپ کی حدیث جو ہے وہ مردود ہو جاتی ہے۔ اچھا، اگر آپ اس کی بات دیکھیں جیسے کہ جو سند میں جو انقطاع آ جاتا ہے اس کی وجہ سے جو آپ کی حدیث مردود ہوتی ہے، اس کی بھی ہم نے مختلف ٹائپس دیکھی تھی، اس میں سے ہم نے جو بیسیکلی بات کی تھی وہ 4 ٹائپس کے اوپر بات کی تھی۔ سب سے پہلے ہم نے ایک معلق حدیث دیکھی تھی، معلق حدیث ایک ایسی حدیث ہوتی ہے جس میں صرف ایک صحابی یا صحابی اور تابعی کا نام موجود ہوتا ہے، باقی پوری کی پوری سند حذف کر دی جاتی ہے، ٹھیک ہے، جیسے کہ میں آپ کو ایک حدیث سناؤں اور میں ڈائریکٹ آپ کو صحابی سے بتا دوں کہ حضرت عمر نے روایت کیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، تو میں نے کیا کیا کہ پوری کی پوری سند حذف کر دی، تو یہ ایک معلق حدیث ہے، ٹھیک ہے، یہ ایک ضعیف حدیث ہے، ایک مردود حدیث ہے، کیونکہ آپ کو نہیں پتا کہ جو باقی کی باقی جو ساری کی ساری سند ہے وہ صحیح ہے کہ نہیں صحیح، ٹھیک ہے، تو یہ ایک معلق حدیث ہے جو کہ مردود حدیث ہے۔
ٹھیک ہے، معلق کے بعد ہم نے پڑھا تھا معدل کہہ لیں، یا چلے پہلے مرسل کی بات کر لیں. تو مرسل حدیث وہ ہوتی ہے جس میں سند تو موجود ہوتی ہے لیکن صحابی یا صحابی اور تابعی کا نام حذف ہوتا ہے. مرسل کو آپ سمجھ لیں کہ یہ معلق کے بالکل اپوزٹ ہے. ٹھیک ہے. اب کیا ہے کہ مرسل حدیث میں یہ ہوتا ہے کہ اگر تو آپ کو یہ بات کنفرمڈ پتہ ہے کہ صرف اور صرف صحابی کا نام حذف ہے، ٹھیک ہے، یعنی آپ کو پتہ ہے کہ جو روایت بیان کی وہ تابعی نے بیان کی اور تابعی نے ڈائریکٹ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیان کر دی. اگر صرف اور صرف صحابی کا نام حذف ہے تو پھر تو آپ کی مرسل قابل عمل ہوتی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ صحابی جو وہ سارے کے سارے عادل ہیں، ان میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، ان کے بارے میں کوئی کچھ نہیں کر سکتا. تو اگر صحابی کا نام نہیں بھی موجود تو اٹس اوکے. بٹ دا پرابلم از دیٹ کہ وی ڈونٹ نو کہ یہاں پہ صرف اور صرف ایک صحابی حذف ہے یا صحابی کے ساتھ کوئی تابعی بھی حذف ہے. ٹھیک ہے نا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ جو تابعی ایک حدیث کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈائریکٹ بیان کر رہے ہیں تو وہ تابعی ہو سکتا ہے کوئی صغار تابعی میں سے ہو، کوئی بہت چھوٹے تابعی ہوں اور انہوں نے اپنے کسی پہلے بڑے تابعی سے سنا ہو، اور پھر ان تابعی نے جو ہے صحابہ سے سنا ہو، اور پھر صحابی نے جو آگے رسول پاک سے سنا ہو. تو آپ کو نہیں پتا کہ یہاں پہ کتنے نام مسنگ ہیں. ٹھیک ہے نا. تو اس وجہ سے اس کو مرسل حدیث کہتے ہیں. ہم اس کی بہت زیادہ ڈیپتھ میں نہیں گئے تھے، لیکن یہ ہوتا ہے کہ بعض کنڈیشنز کے ساتھ جو ہے مرسل حدیث قابل عمل ہو جاتی ہے. ویسے تو یہ مردود کی ہی ٹائپ ہے، لیکن کچھ کنڈیشنز کے ساتھ کہ اگر آپ کو پتہ چل جائے کہ وہ سکہ ہے، لیکن ہم اس میں نہیں جاؤں گی ڈیپتھ میں، ورنہ بھی آپ لوگ کنفیوز ہو جائیں گے. بس یہ اتنا آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ مرسل حدیث وہ ہوتی ہے جس میں ایک صحابی یا پھر صحابی اور تابعی کا نام حذف ہوتا ہے، اور یہ کنڈیشنل ہوتی ہے، بعض کنڈیشن میں قابل عمل ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، بعض کنڈیشنز ایسی ہوتی ہیں جس میں آپ کو بالکل پتہ چل جائے کوئی سکہ ہی بندہ بیان کر رہا ہو تو پھر قابل عمل ہو جاتی ہے، کیونکہ صحابی سارے کے سارے عادل ہیں. تو معلق ہو گئی، مرسل ہو گئی. پھر ہم نے پڑھا تھا معدل. معدل حدیث وہ ہوتی ہے کہ اس کی سند میں کسی بھی جگہ سے، ٹھیک ہے، معلق میں ہم نے ایک فکسڈ جگہ پڑھی تھی کہ صحابی اور صحابی یا تابعی یہ موجود ہے، باقی پوری کی پوری سند حذف ہوئی ہوئی ہے. معلق ہم نے وہ پڑھی. مرسل میں ہم نے پڑھا کہ صحابی کا نام حذف ہے یا پھر صحابی پلس تابعی کا نام حذف ہے. معدل میں ہے کہ سند میں کسی بھی جگہ پہ انقطاع آ جائے اور وہ لگاتار دو راویوں کا ہو. ٹھیک ہے، لگاتار اگر کسی جگہ سے دو راوی ایک ساتھ حذف ہو جائیں، جیسے طبقہ اے بی یا بی سی یا سی ڈی، یعنی ایک ساتھ دو راوی اگر حذف ہوئے ہوئے ہوں تو وہ آپ کی معدل حدیث کہلاتی ہے. ایک کی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے، کسی بھی جگہ پر اگر دو راوی کا انقطاع ہو جائے، دو راوی حذف ہو جائے تو وہ آپ کی معدل حدیث کہلاتی ہے. اور آخر میں ہم نے اس کی ایک ٹائپ پڑھی تھی منقطع. اور منقطع کی بیسک ڈیفینیشن یہ ہوتی ہے کہ سند میں کسی بھی جگہ پہ کوئی انقطاع واقع ہو جائے تو وہ آپ کی منقطع حدیث کہلاتی ہے. تو اس طرح سے دیکھا جائے تو وہ تینوں ٹائپس ہی بیسکلی منقطع کی ہی مختلف ٹائپس بن جاتی ہیں. ٹھیک ہے، یہاں تک تو کسی کو کوئی بات نہیں ایسا نا کہ جو مشکل لگی ہو. بس آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ کسی بھی حدیث کے مردود ہونے کے جو اسباب ہیں وہ کیا ہیں. وہ آپ کو پتہ ہے کہ تان فی راوی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یا پہ سند میں انقطاع ہوتے ہیں. یعنی یہ دو جو ہے وہ وجوہات ہوتی ہیں. اور کس وجہ سے جو ہے وہ ہو جاتی ہے. جیسے کہ اگر آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ اگر سند میں انقطاع ہو رہا ہے تو وہ آپ کی معلق حدیث بنتی ہے، یا پھر معدل بنتی ہے، یا پھر منقطع بنتی ہے، یا پھر مرسل بنتی ہے اگر سند میں انقطاع ہو رہا ہے. اچھا، اب دوسری جو ٹائپ ہم نے پڑھی تھی وہ راوی میں تان پڑھی تھی. ٹھیک ہے، یعنی راوی یا تو جھوٹا ہے، ٹھیک ہے، یا متہم بالکذب ہے، یا پھر یہ کہ بہت فوش غلطیاں کرنے والا ہے. ٹھیک ہے، ایک تو ہم نے پڑھا تھا نا معمولی ضبط میں کرنی ہے، ایک ہے کہ بہت زیادہ غلطیاں کرنے والا ہے. تو وہ آپ کے راوی میں تان ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اور اس میں ہم نے مختلف ٹائپس پڑھی تھی، جیسے کہ ہم نے موضوع حدیث پڑھی تھی. تو موضوع حدیث وہ ہوتی ہے جو کہ من گھڑت ہوتی ہے، وہ ایک کاذب آدمی ہوتا ہے. اگر آپ سے پوچھا جائے کہ جو معدل حدیث ہے، معدل حدیث کی جو معدل حدیث کیونکہ آپ کو پتہ ہے مردود ہے، تو اس کے مردود ہونے کی کیا وجہ ہے؟ معدل حدیث کے مردود ہونے کی کیا وجہ ہے؟ سند میں انقطاع وجہ ہے یا تاوی میں راوی میں تان وجہ ہے؟ کیا وجہ ہے معدل حدیث کے مردود ہونے کی؟ آپ نے دو آپشن کیا بولا پلیز کین یو ریپیٹ؟ جی میں ہلو، آواز نہیں آ رہی. جی میں آپ سے یہ پوچھ رہی تھی کہ اگر آپ سے یہ پوچھا جائے کہ ایک حدیث معدل ہے، ٹھیک ہے، معدل حدیث جیسے کہ ہم نے پڑھا
کہ مردود ہے، تو اس کے مردود ہونے کی کیا وجہ ہے؟ کیوں معدل مردود کیوں ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ راوی میں تان ہے یا سند میں انقطاع ہے؟ جی، معدل حدیث کے مردود ہونے کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں، ہم نے پڑھا کہ حدیث کے مردود ہونے کی دو بڑے اسباب ہیں، یا تو راوی میں تان ہوتا ہے یا سند میں انقطاع ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ دو بڑے اسباب ہیں جس کی وجہ سے کوئی بھی حدیث آپ کی مردود ہو جاتی ہے۔ پھر ہم نے یہ پڑھا کہ اگر سند میں انقطاع ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے جو مردود حدیث کی ٹائپ بنتی ہے وہ ہے مرسل، ٹھیک ہے؟ جو ابھی ہم نے پڑھی، معلق، مرسل، معدل، منقطع، یہ سب آپ کے سند میں انقطاع کی وجہ سے جو ہے وہ حدیث مردود ہوتی ہیں۔ پھر ہم نے پڑھا کہ راوی میں جو تان ہوتا ہے اس سبب سے جو حدیث مردود ہوتی ہیں وہ آپ کی موضوع حدیث ہوتی ہیں، موضوع جو آپ نے من گھڑت حدیث ہوتی ہے موضوع، ٹھیک ہے؟ تو وہ آپ کی کیا ہے؟ یا متروک ہے یا منکر ہے، یہ سب آپ کی کیا ہے؟ راوی میں تان کی وجہ سے یہ حدیث مردود ہوتی ہے راوی میں تان کی وجہ سے، ٹھیک ہے؟ راوی کے اندر پرابلم ہوتی ہے تو اس کی وجہ سے یہ حدیث مردود ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو اگر آپ سے جنرل ایک سوال پوچھا جائے کہ ایک جو معلق حدیث ہے اس کے مردود ہونے کی کیا وجہ ہے، تو آپ کیا جواب دیں گے؟ اس کے معلق حدیث کے مردود ہونے کی کیا وجہ ہے؟ کہ راوی ساقط ہو جاتا ہے نا۔ جی، راوی ساقط ہو جاتے ہیں تو تان پھر راوی کہیں گے آپ اس کو، یا سند میں انقطاع کہیں گے؟ سند میں انقطاع۔ تو یہ آپ کو یہ پتہ ہونی چاہیے کہ یہ معلق حدیث کا سبب کیا ہے یا موضوع حدیث کا سبب کیا ہے۔ اگر کوئی حدیث موضوع ہے تو وہ کیوں موضوع ہے، اس کو کیوں ہم موضوع کہہ رہے ہیں، اس میں کیا سبب ہے اس کے مردود ہونے کا۔ اگر ایک حدیث منکر حدیث ہے تو کیوں ہے منکر، اور آپ کو منکر اور شاذ کا ڈفرنس پتہ ہونا چاہیے۔ شاذ حدیث میں ہم نے پڑھا تھا، جب ہم نے صحیح حدیث کی ٹائپس شرائط پڑھی تو اس میں ہم نے شاذ حدیث پڑھا تھا کہ شاذ حدیث وہ ہوتی ہے جس میں ایک سکہ راوی اپنے سے زیادہ سکہ راوی کی مخالفت کرے تو وہ شاذ ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ ایک سکہ راوی اپنے سے زیادہ سکہ راوی کی مخالفت کرے تو وہ حدیث آپ کی شاذ ہوتی ہے، اور ایک حدیث ہوتی ہے منکر۔ منکر میں یہ ہوتا ہے کہ ایک ضعیف راوی ایک سکہ راوی کی مخالفت کرتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو اس میں آپ کو کنفیوز بالکل نہیں ہونا، یہ آپ کو کلیئر ہونی چاہیے دونوں ڈیفینیشن، کہ شاذ میں جو ایک راوی ہے وہ خود بھی سکہ ہے، لیکن کیا ہے کہ وہ اپنے سے زیادہ سکہ راوی کے مخالف، آپ کو پتہ ہے نا سکہ راویوں کے بھی مختلف درجے ہوتے ہیں، کوئی سکہ ہے، کوئی اس سے بھی زیادہ سکہ ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو ایک سکہ راوی ہے یعنی وہ خود بھی صادق ہے، سب کچھ اچھی باتیں ہیں اس کے اندر، بالکل اچھا راوی ہے وہ، لیکن وہ اپنے سے ایک اور زیادہ اچھا راوی ہے اس کی مخالفت کر رہا ہے، تو وہ حدیث آپ کی شاذ ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ اور ایک ضعیف راوی، ٹھیک ہے، جو کہ ایک ضعیف ہے، ایک نالائق اسٹوڈنٹ جو ہے وہ ایک لائق اسٹوڈنٹ کی یعنی ایک سکہ راوی کی مخالفت کرے تو وہ منکر حدیث ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو ہاں یہ ہم نے پڑھا تھا۔ پھر اس کے بعد ہم نے پڑھا تھا مسند الہی کے لحاظ سے جو حدیث کی اقسام ہم نے پڑھی تھی، کہ ایک حدیث قدسی ہم نے پڑھا تھا جس کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف کی جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ اگر کوئی حدیث آپ تک پہنچ رہی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے تو وہ حدیث قدسی کہلاتی ہے۔ پھر وہ حدیث جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جو مرفوع ہے، یعنی جو ان کی نسبت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی جاتی ہے، جو ان سے جو انہوں نے فرمائی بات یا فرمائی یا کر کے دکھایا تو وہ مرفوع حدیث کہلاتی ہے۔ اگر کسی کی نسبت صحابہ کی طرف کی جاتی ہے تو وہ آپ کی موقوف حدیث کہلاتی ہے، اور اگر کسی حدیث کی نسبت تابعی کی طرف کی جائے تو وہ مقطوع حدیث کہلاتی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ بالکل اینڈ میں ہم نے یہ ٹاپک بھی پڑھ لیا تھا الحمدللہ۔ تو بس آپ نے جو دوسرے والے نوٹس ہیں اس میں سے جو بیسک ڈیفینیشنز ہیں وہ آپ کو کلیئر ہونی چاہیے، آج ان کا ہم نے ایک طرح سے ریویژن بھی کر لیا ہے، اور پہلے والے نوٹس کو آپ اچھی طریقے سے دیکھ لیجیے گا، اور وہ الحمدللہ آپ کا 2 دفعہ ٹیسٹ ہو چکے ہیں، وہ آپ پہلے بھی دیکھ چکے ہیں، تو وہ انشاءاللہ اس میں تو آپ کو بہت زیادہ نہیں دوبارہ تیاری کرنی پڑے گی۔ تو باقی یہ کہ پیپر بہت زیادہ مشکل نہیں ہے، الحمدللہ وہی بیسک چیزیں جو آپ کو کلاس میں بار بار پڑھائی جاتی ہیں تو وہی پوچھی گئی ہیں پیپر میں بھی۔ باقی کہ اللہ تعالیٰ سے بہت ساری دعائیں کہ اللہ تعالیٰ جو بھی آپ لوگ محنت کریں اللہ تعالیٰ اس کا بہترین آپ کو جو اجر دنیا اور آخرت دونوں میں عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ اس کام کو ہم سب کے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کام پر عمل کرنے والا بنائے، ہم سب کو دین سیکھنے اور آگے سکھانے والا بنائے، آمین۔ اور آپ کے پیپر کے لیے بھی بہت ساری دعائیں کہ آپ سب لوگ اللہ تعالیٰ بہترین کامیابی عطا کریں، آمین۔
سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ میں سے کوئی اور بات کسی نے پوچھی ہو تو آپ لوگ مجھ سے پرسنل میں بھی پوچھ سکتے ہیں.